बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में आपको खुश आमदेद। और सुबह सवेरे 9 बजे हम आ जाते हैं आपको जगाने के लिए, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करने के लिए। अभी एक कप ही मेरे पास है जो पूरा नहीं हुआ, दूसरा कप चाय का पीऊंगी तो फिर ज़रा फिर आपकी ट्रेन पटरी पे आएगी, आपकी तरह मैं भी जाग जाऊंगी। हाँ, ऐसे ही है। तो मैं हूँ सदफ अब्दुल जब्बार और आप? मैं हूँ सैयद फैसल करीम। कैसी हैं आप? मैं ठीक, बड़े दिन बाद मिले है ना, सही ऐसे ही लग रहा है। कैसा गया आपका वीकेंड? अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन वीकेंड में क्या हुआ? क्या हुआ मुझे नहीं पता था, मैं 2 दिन था ही नहीं यहाँ। एक आध मैच हुआ है। अरे एक आध मैच हुआ, आखिरी मैच हुआ न्यूजीलैंड के साथ, और उस मैच में ये हुआ कि हम जीत गए फाइनली। और ऐसे जीते हैं जैसे ये इतने आप तंजिया क्यों कह रही हैं? मतलब जिस तरह हमने खेला, हमें शुरू में सबने बताया जो टीम आ रही है ना यार मज़ा नहीं आएगा, सीनियर प्लेयर्स तो आ ही नहीं रहे हैं, कोई आईपीएल में है, किसी का क्या इशू है, किसी का क्या इशू है, ये तो ए नहीं, बी नहीं, सी नहीं, डी टीम खेलने आ रही है। सो हम तो वाइट वॉश कर देंगे। ये क्या बात हुई यार, अच्छे प्लेयर्स भेजा करें ताकि हमें खेलने में मज़ा आए, कुछ चैलेंजिंग हमारे लिए लगे। लेकिन हुआ क्या, जो डी टीम आई वो उल्टा हमारे लिए चैलेंजिंग बन गई। 2 मैच जीत के गए वो हमसे, और सीरीज बराबर करके गए। अरे सीरीज बचाने के लाले पड़ गए थे। अब तो सोचें वो जो एक मैच वॉश आउट हो गया था, हाँ। हो सकता है हम 3-2 हार रहे होते। अगर आपको लग रहा है कि हम सुबह सुबह बहुत नाउमीदी की बात कर रहे हैं, तो ये नाउमीदी नहीं है, बल्कि इट्स अ रियलिटी चेक। हम चाहते हैं कि बहुत अच्छी बातें करें, खुशाइंद बातें करें। चले एक तो देखें सदफ, एक तो खुशाइंद बात हुई ना, सीरीज बराबर तो कर ली ना हमने। इट वॉज बेटर देन अ 3-1 लॉस, 2-2 ड्रॉ। और उस पर आई एम सॉरी, लोगों को शायद मेरी बात बुरी लगे, मुझे समझ नहीं आया किस बात का जश्न मना रहे थे। कम बैक हो गया, ऐसी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस अगर आप एक मैच की बुनियाद पे करार दे रहे हैं, तो वो जो मैच हारे, व्हाट अबाउट दैट मैच? अगर एक ही मैच पे हमने सारे सिनेरियो क्रिएट करने, तो जो मैच हारे क्यों हारे, सीरीज बचाने के लाले पड़ गए। मेरे ख्याल से कुछ बातें सेगमेंट के लिए भी हम बचा लेते हैं ना, आगे चल के हम स्पोर्ट्स पे ज़रूर बात करेंगे। इसके अलावा भी मौसम जी और भी दुख है, और भी मौसम भी बहुत ज़्यादा तबाही मचा रहा है इन द नॉर्दर्न एरियाज़ ऑफ पाकिस्तान, और आगे क्या प्रेडिक्शन है उस पर भी बात करेंगे। लेकिन आगाज़ हम करते हैं आज इस चीज़ से, कोई नई बात करें फैसल। इससे ज़्यादा नई बात क्या होगी? बातें होगी, कुछ नया बताएं। इससे ज़्यादा नई बात क्या होगी? मार्केट में कोई नई खबर लाएं आप। नई खबर है मार्केट में, वो ये है कि हमारे अब वज़ीर आज़म के बाद अब डिप्टी वज़ीर आज़म भी आ गए। एक नहीं दो वज़ीर आज़म, एक नहीं दो वज़ीर आज़म। अब वज़ीर ख़जाना अगर नहीं बन सके तो क्या हुआ, अब डिप्टी वज़ीर आज़म बना देते हैं। और ये बनाया गया है वज़ीर ख़जाना सेनेटर इसहाक डार को, एक मिनट, वज़ीर ख़ारजा सेनेटर इसहाक डार को डिप्टी जी। और बेसिकली हमें नहीं, उन्हें आदत हो गई थी वज़ीर ख़जाना बनने की, इसीलिए तो वो हर थे वज़ीर ख़ारजा, लेकिन वो हर माशी एक मामलात की मीटिंग में भी नज़र आते थे। लेकिन अब फाइनली लेकिन मुझे एक बात बताएं, जो असल वज़ीर आज़म है ऐसे ही होगा जो नहीं, हमारे नहीं है तो वो वज़ीर आज़म, वो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ है। इज द डिप्टी, मतलब कि वाइस कैप्टन हमारे पीएम कैप्टन वाइस कैप्टन बड़े अहम दौरे कर रहे हैं। हाँ तो अब वो यहाँ पे है नहीं, उनकी गैर मौजूदगी में नहीं, ये उन्होंने ही इस चीज़ को किया है, उन्होंने ही इस चीज़ पे मोहर सब्त की है। और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ही इसहाक डार साहब को अब डिप्टी वज़ीर आज़म के ओहदे पे मुकर्रर कर दिया है। नोटिफिकेशन भी जारी इसका हो गया है, और काबीना डिवीज़न की जो जानिब से जारी किया है नोटिफिकेशन, उसके मुताबिक जो इसहाक डार हैं बतौर डिप्टी वज़ीर आज़म की तकर्री फौरी तौर पे की गई। लेकिन सदफ यू रिमेंबर, ये पहली मरतबा तो हुआ नहीं है पाकिस्तान में। जी, आपको याद होगा जब परवेज़ मुशर्रफ साहब का दौर था, तो उस वक्त, बल्कि नहीं, आसिफ अली जरदारी साहब जब सदर बने थे, तो एक नया ओहदा निकाला गया था डिप्टी वज़ीर आज़म का, और पहली बार ऐसा हुआ था कि परवेज़ इलाही को डिप्टी वज़ीर आज़म बनाया गया था, जबकि गिलानी साहब वज़ीर आज़म थे। तो ये भी बताया जाता है कि ऐसा कोई आइन में ओहदा नहीं है, तो लिहाजा जो भी नायब वज़ीर आज़म बनेगा उनके पास आइनी इख्तियार नहीं होगा। अब जब आइनी इख्तियार नहीं होगा तो फिर किस कैपेसिटी में वो मज़ीद क्या काम कर सकेंगे? आपने उनकी बात की, परवेज़ इलाही की, तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो और नुसरत भुट्टो भी मुख्तसर अरसे के लिए डेप्यूटी वज़ीर आज़म रहे। लेकिन ज़रूरत क्यों पेश आती है इस ओहदे की? और जिस वक्त आप सदफ कह रही थी ना परवेज़ इलाही वाला मामला, तो उनके नोटिफिकेशन में तो बाज़ाब्ता ही लिखा गया था कि इट्स अ सेरेमोनियल थिंग, और उनके पास इख्तियारात नहीं होंगे। जब इख्तियारात नहीं होते तो ओहदा क्यों? इसी पे बात कर लेते हैं। माहिर कानून कैसर इमाम साहब हमें सुबह सुबह ज्वाइन करें। कैसर साहब गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो बताइए कि अब वज़ीर ख़ारजा तो थे इसहाक डार, उनको वज़ीर ख़जाना नहीं बनाया गया था, क्या खुश नहीं थे वो, इसलिए उनको नायब वज़ीर आज़म बना दिया गया है? क्या ये तमाम तर मामला है, इस पर क्या आप अपनी राय देंगे हमें?
جی تھینک یو ویری مچ فیصل صاحب اینڈ صدر صاحبہ کہ آپ نے مجھے لائن پہ لیا. میں آپ کی باتیں سن رہا تھا اور میں ایک چیز پر صبح صبح آپ نے مجھے جو ہے نا وہ ہنسایا بھی جب آپ نے مجھے کہا کہ اصلی وزیر اعظم کون ہے. اور جو دونوں میں سے دیکھیے سب سے پہلے تو میں تھوڑی سی تشریح کر دوں کہ آئین جو ہے وہ اس حوالے سے کیا کہتا ہے. آئین جو فیڈرل گورنمنٹ کو ڈیفائن کرتا ہے وہ ڈیفائن کرتا ہے آرٹیکل 90 سے لے کے 99 تک. وہ مختلف ان کے فنکشنز بھی بتاتا ہے, وہ بتاتا ہے کہ یہ کیسے ڈویژنز بنیں گے اور وہ مختلف عہدے بھی اس کے اندر گنواتا ہے. تو آئین کے اندر جو فیڈرل کیبنٹ کے یا فیڈرل گورنمنٹ کے جو عہدے مختص ہیں جو بتائے گئے ہیں وہ 3 عہدے ہیں اسپیسیفکلی. پہلا عہدہ ہے پرائم منسٹر کا, دوسرا جو عہدہ ہے وہ فیڈرل منسٹر کا ہے, اور تیسرا جو عہدہ ہے وہ اسٹیٹ منسٹر کا ہے. اس کے ساتھ ایک جگہ پر ایک آرٹیکل میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ جو پرائم منسٹر صاحب ہیں وہ ایڈوائزرز رکھ سکتے ہیں, وہ 5 ایڈوائزر سے زیادہ نہ ہو. ٹھیک ہے. تو آئینی طور پر جو پوزیشن ہے وہ تو یہ ہے کہ کہیں پر بھی کوئی گنجائش نظر نہیں آتی ڈپٹی پرائم منسٹر کی کسی بھی حوالے سے. لیکن اس سے پہلے ایک دفعہ نہیں بلکہ آپ ہی جس طرح فرما رہے تھے کہ یہ جو اسحاق ڈار صاحب ہیں یہ پاکستان کے چوتھے ڈپٹی پرائم منسٹر ہیں. اس سے پہلے 3 دفعہ یہ ڈپٹی پرائم منسٹر کی جو سیٹ تھی یہ کریٹ کر کے اپوائنٹمنٹ ہوئی, وہ سیریمونیل اپوائنٹمنٹ ہو یا وہ جس طرح بھی ہو, بہرحال یہ اپوائنٹمنٹ پہلے ہو چکی ہے. لیکن اگر ہم جو ریلیونٹ جتنا بھی قانون ہے اس کو دیکھیں کہ آیا رول آف بزنس میں کہیں پہ اس کی گنجائش ہے 1973 کے جو الیکٹڈ ہیں اور کمپیریٹیولی ان کی عام جو رولز ہیں ان سے تھوڑی سی جو پوزیشن ہے وہ بہتر ہے. ہمیں وہاں پر بھی ایسی کوئی چیز نظر نہیں آتی. ہمیں کسی بھی قانون کی کسی ضابطے کی کوئی کتاب اٹھائیں تو وہاں پر بھی ہمیں یہ اسپیسیفک جو سیٹ ہے وہ نظر نہیں آتی کہ کسی قانون نے کسی ضابطے نے اس نے کریٹ کی ہو. تو اس چیز کے اوپر تو ہم بالکل بھی کلیئر ہیں آئینی اور قانونی طور پر کہ ڈپٹی پرائم منسٹر کی سیٹ اس وقت آئین اور قانون میں کسی بھی جگہ پر موجود نہیں ہے. اب دیکھنا یہ پڑے گا کہ آیا پرائم منسٹر کے پاس ایسے کوئی ڈسکریشنری اختیارات ہیں کہ جس سے وہ ایک ایسی سیٹ نکالیں کہ جو کانسٹیٹیوشنل ایک جو فریم ورک ہے اس میں فٹ ان ہوتی ہو یا کسی قانونی جو ایک وہ ہے فریم ورک ہے اس کے اندر آتی ہو. تو میں آپ کو جو بہت ساری یہ ڈیبیٹ ہے اس میں ایک چیز تھوڑی سی سمجھانے کی کوشش کروں گا ایک مثال دے کے. آئین جب ایک خاص قسم کا کوئی پول بناتا ہے یا ایک خاص قسم کا کوئی بناتا ہے ایگزیکٹو میں سے, جوڈیشری میں سے, پارلیمنٹ میں سے, تو پھر آئین کی منشا یہ ہوتی ہے کہ یہ چیز یہاں پر جا کے رک جائے گی. ضروری نہیں ہے کہ آئین وہاں پہ اونلی کا لفظ استعمال کرے یا صرف کا لفظ استعمال کرے. تو جب آئین جو ہے وہ اس کو کریٹ کرتا ہے تو اب آپ تھوڑا سا اس کی مثال کو ایکسٹینڈ کریں کہ یہ بالکل اس طرح کی خواہش ہے کہ جس طرح آج تک کبھی ہوا نہیں ہے, لیکن اگر ہم اس طرف چل پڑتے ہیں تو کل ہمارے کوئی بھی چیف جسٹس صاحب یہ کہتے ہیں کہ ایسا ہے کہ میرے ساتھ سپریم کورٹ میں میرے علاوہ اتنے جج صاحبان تو ہیں, جسٹس صاحبان تو ہیں, لیکن ایسا کرتے ہیں کہ یہ جو جسٹس صاحب ہیں یہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں تو ان کو میں ڈپٹی چیف جسٹس بنا دیتا ہوں. تو ہم نے دیکھنا ہے کہ آیا سپریم کورٹ کا جو ایڈجوڈیکیچر سٹرکچر ہے اس کے اندر کہیں پر یہ سیٹ ایگزسٹ کرتی ہے. اگر تو کرتی ہے تو فابہا کوئی پرابلم نہیں ہے, آئین اس کو ایڈمٹ کرتا ہے. لیکن اگر نہیں کرتی تو ہر وہ بندہ جو آئین کے تحت اختیار استعمال کر رہا ہے تو وہ ایسی کوئی سیٹ کریٹ نہیں کر سکتا. اچھا کیسر امام صاحب ایک چیز آپ ظاہر ہے اتنا آپ نے ڈیٹیل بتائیں, اور ایک چیز اور بتا دیں کہ اختیارات پھر ایسے وزیر اعظم کے کیا ہوں گے, کیونکہ جب آئین میں عہدہ ہی نہیں تو پھر کس کیپیسٹی میں وہ کام کریں گے, کیا کابینہ اجلاس کی صدارت کر سکتے ہیں. اور دوسرے یہ بتائیے گا کہ وزیر خارجہ کی خود اتنی اہم ذمہ داریاں ہوتی ہیں, تو کیا کوئی منسٹر بطور وزیر اعظم بن سکتا ہے, کیونکہ یہ 2 پورٹ فولیو ہو گئے ان کے پاس. جی ہاں, اصل میں تو جو ان کا پہلے سے پورٹ فولیو ہے وہ اس کو ایلیجیبل کرتا ہے کہ وہ کیبنٹ میٹنگ میں بیٹھیں اور وہ کیبنٹ کا حصہ ہیں. تو میرا ذاتی طور پہ یہ خیال ہے کہ ان کا جو آلریڈی پورٹ فولیو ہے وہ انتہائی اہم ہے, تو انہیں کسی ایسے عہدے کے ذریعے
کہ جو موجود ہی نہ ہو دوبارہ وہی چیزیں جو ہیں وہ ان کے حوالے کر دینا جو آلریڈی وہ ایکسرسائز کر رہے ہیں اور اس کو ایک سیریمونیل چیز کے طور پر استعمال کرنا میرا نہیں خیال کہ یہ درست ہوگا. ایتھیکلی بھی یہ درست نہیں ہوگا اگر ہم آئین اور قانون کی بات نہ بھی کریں. ایک اور چیز یہاں پہ ضروری یہ ایڈ کرتا چلوں کہ دیکھیے کوئی بھی عہدہ جو ہے اس کے پاس پاور ہو یا نہ ہو یہ دو بالکل علیحدہ چیزیں ہیں. نمبر 1 اس عہدے کی جو قانونی پوزیشن ہے یہ پہلا کویسچن ہے کہ وہ ہو بھی سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا وداؤٹ گوئنگ انٹو دس ڈیٹیل کہ وہ اس کے پاس کوئی اختیارات ہوں گے یا نہیں ہوں گے. اور پھر دوسرا کویسچن آتا ہے کہ اب اس کے پاس جو اختیار ہے وہ آئینی یا قانونی ہے یا نہیں ہے. تو اس وقت جو سوال ہے وہ ان کے اختیارات کا نہیں ہے. اس وقت تو سوال یہ ہے کہ آیا یہ عہدہ میں ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا جو کہ قانونی اور آئینی طور پر اس کی کہیں پہ گنجائش ہے نہیں. چلیں تھینک یو سو مچ. کیسر امام صاحب نے ہمیں بڑی تفصیلی طور پہ بتایا کہ کیا کیا آئین اس حوالے سے بتاتا ہے. اب دیکھتے ہیں کیونکہ ہمارے یہاں بہت سارے ایسے ایشوز ہوتے ہیں جب وہ سامنے آتے ہیں تو پھر ہم دیکھتے ہیں قانونی طور پر بھی اس پہ بہت سارے ایشوز کریٹ ہو جاتے ہیں. کوئی جا کے پیٹیشن فائل کر دیتا ہے. لیٹس سی کیا ہوتا ہے. سلمان اکرم رضا صاحب نے کہا بھی ہے کہ اگر کسی کو ہے مسئلہ تو جا کے پیٹیشن دائر کر سکتے ہیں تو ہو گیا آئینی قانونی معاملہ. بٹ ناؤ اگین جو آپ نے سوال کیا تھا آلریڈی پاکستان کے آپ کو پتہ ہے کہ جو اس وقت خارجی امور پر جتنے چیلنجز ہیں وہ کتنے زیادہ ٹف ہیں. اور حالیہ کچھ دنوں میں آپ نے دیکھا کہ ایران سے حالانکہ اب وہ معاملہ ٹھیک ہو گئے ہیں لیکن افغانستان سے اور دیگر معاملات کتنے زیادہ اہم ہیں. یعنی آپ ہی کہہ رہے ہیں اتنے ایشوز ہیں کہ 2 وزیر اعظم چاہیے؟ نہیں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اتنے ایشوز ہیں کہ اس اسپیسیفک منسٹری کو چلانے کے لیے کتنا زیادہ فوکس ہونا چاہیے. لیکن چلیں ہو سکتا ہے کہ اب وہ حرفاً مالا ہوں اور وہ بہت سارے ٹاسک جو ہیں وہ ایک ساتھ کر سکتے ہیں اور یہی شہباز شریف نے سوچا ہوگا اور سوچ کے ان کو ذمہ داری سونپ دی ہوگی. بائی دا وے جو سینئر کچھ رہنما نون لیگ کے وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ وزیر اعظم کا پروگریٹو ہے اور انہوں نے جو ہے وہ اپنا بوجھ شیئر کرنے کے لیے اس طرح کی ہے کہ خود مسلم لیگ نون میں کیا رائے ہو چلے کیونکہ مسلم لیگ نون کے بہت سارے ایسے رہنما ہیں ناراض بھی اور موجودہ بھی جو بہت ساری باتیں ایسے کرتے رہتے ہیں جس میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ پارٹی کے اندر معاملات ذرا ٹھیک نہیں ہیں. بہرحال آگے بڑھتے ہیں اور سیاسی منظرنامے پہ ایک اور ڈیولپمنٹ ہوئی اور وہ یہ ہوئی کہ مسلم لیگ نون نے پاکستان تحریک انصاف کو پھر مذاکرات کی دعوت دے دی ہے اور یہ اس کا اظہار سینیٹر عرفان صدیقی نے کیا. اچھا اسمبلی فلور پہ بھی انہوں نے بہت ساری باتیں کی تھی سینٹ میں لیکن انہوں نے ٹویٹ کیا اور اس ٹویٹ میں کہا کہ شبلی فراز اپنے قائدین سے پوچھ لیں کہ پی ٹی آئی آخر چاہتی کیا ہے اور ادھر سے این او سی مل جائے تو ہم حاضر ہیں. اس سے پہلے پی ٹی آئی کے ترجمان رؤف حسن پالیسی بیان میں کہہ چکے ہیں کہ نون لیگ پیپلز پارٹی ایم کیو ایم سے مذاکرات نہیں ہو سکتے. بات ہوگی تو صرف اور صرف اسٹیبلشمنٹ سے ہوگی. ایبسلیوٹلی. اچھا اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ وزیر اطلاعات جو پنجاب ہے پھر اسما بخاری وہ بھی انہوں نے بھی گفتگو کی اور اس میں ان کا کہنا تھا کہ بانی پی ٹی آئی کو اسٹیبلشمنٹ سے این آر او چاہیے لیکن ملے گا نہیں. 9 مئی کی برسی آ رہی ہے یہ لوگ ایک اور حملے کی تیاری کر رہے ہیں. کیا ہم سن سکتے ہیں اسما بخاری نے کیا فرمایا پھر اس پہ بات کریں پلیز. تو چلیں اسی پہ بات کر لیتے ہیں. خاور گھمن صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اسلام آباد بیورو چیف. خاور السلام علیکم, گڈ مارننگ ٹو یو. بہت ساری خبریں ہیں بہت سارے سوالات ہیں. پہلے تو یہ بتائیں یہ مذاکرات کی ضرورت کس کو ہے؟ نون لیگ کو ہے, پی ٹی آئی کو ہے؟ نون لیگ دعوت دے رہی ہے یہ بھی بڑی حیران کن بات ہے. اور پھر اسٹیبلشمنٹ سے ہی بات ہوگی یہ پی ٹی آئی کا موقف ہے. تو کیا یہ کہا جائے کہ جہاں سے چلے تھے وہیں پر دوبارہ آ کر کھڑے ہو گئے ہیں؟ دیکھیں اس وقت آپ کا جو پہلا سوال ہے کہ مذاکرات کی ضرورت کس کو ہے. مذاکرات کی میرے خیال میں نہ پی ٹی آئی کی ضرورت ہے نہ پاکستان مسلم لیگ نون یا نہ ہی کسی اور سیاسی جماعت کو مذاکرات کی ضرورت ہے. وہ ہے پاکستان کو, کیونکہ جب تک یہ سیاسی جماعتیں آپس میں لڑیں گی سیاسی استحکام پیدا نہیں ہوگا. براہ راست اس کا اثر پاکستان کے جو معاشی استحکام کے اوپر پڑے گا. تو پھر ظاہر ہے پاکستان کی جو حالت ہے وہ آپ کے سامنے ہی ہے. جس طرح کے ہمیں چیلنجز کا سامنے ہے تو اس کے لیے بڑا ضروری ہے کہ پاکستان میں جو ہے ایک غیر معمولی سیاسی استحکام پیدا ہو جس کے نتیجے میں پاکستان کے جو مسائل ہیں معاشی ان کو اچھے انداز سے حل کیا جا سکے. اب اگلا سوال یہ ہے کہ اب کیسے یہ معاملات آگے بڑھیں, کون کس سے بات کرنا چاہتا ہے, کون کس سے بات نہیں کرنا چاہتا. دیکھیں اگر دیکھا جائے تو میرے خیال میں تمام سیاسی جماعتیں اپنے اپنے بیانیے کے اندر درست ہیں. پاکستان تحریک انصاف کا جہاں تک ذکر ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو حکومت ہے وفاق کے اندر شہباز شریف صاحب کی ان کے پاس یا
ان کے ہاتھ میں کوئی چیز نہیں ہے، وہ بالکل ایک سامنے ایک کٹ پتلی کے طور پر موجود ہیں. اور آپ نے دیکھا ہوگا یہ تاثر جو ہے یہ پی ٹی آئی والوں کے نے تو بنایا ہی تھا، لیکن یہ پی ایم ایل این کے اپنے لیڈران نے خود بنایا کہ ہمارے اوپر یہ حکومت امپوز کی گئی ہے، ہم تو لینا نہیں چاہتے تھے، ہم تو کٹ پتلی ہیں، ہم تو اپنا ایک بندے کی تعیناتی نہیں کر سکتے. اس طرح کے بیانات وہ دیتے رہتے ہیں. اب دوسری بات یہ ہے کہ اس سارے معاملے سے نکلنا کس طرح ہے، کیا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہی مذاکرات ہونے ہیں. دیکھیں آل اکراس ساری سیاسی جماعتیں جو پاکستان کے اندر اس وقت موجود ہیں، ہم نے کچھ عرصہ پہلے دیکھا جب 1 پیج کا فلسفہ ہمیں بتایا جاتا تھا پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے، تو اس وقت جو ہے اس وقت جو اپوزیشن ہے پی ڈی ایم میں یا خاص طور پر پاکستان مسلم لیگ نون، وہ کہتے تھے کہ ہم جو ہے پہلے مزاحمت ہوگی پھر مفاہمت ہوگی. اس کے بعد ابھی حیات ہیں، زندہ ہے محترم جو ہے محمد زبیر صاحب، وہ کہتے بھی ہیں ابھی بھی میں پاکستان مسلم لیگ نون کا حصہ ہوں. تو اس وقت کے اسٹیبلشمنٹ کے پاس وہ خود بذات خود انہوں نے کہا، ابھی ہفتہ 10 دن پہلے ہمارے ہی پروگرام کے اندر وہ آئے، باقی بھی پروگرامز کے اندر وہ گئے، کہ میں نے اس وقت جو ہے نواز شریف صاحب اور مریم صاحبہ کا پیغام لے کے بات کی، اور آپ کو پتہ ہی ہے باقی پھر جو سارے کا سارا معاملہ ہے. اچھا ایک چیز یہ خاور صاحب، اب یہ سوال نہیں، ایک سچویشن بن رہی ہے. یہ عرفان صدیقی صاحب کہتے ہیں مذاکرات کر لیں، یعنی نون لیگ کہہ رہی ہے مذاکرات کریں. شرائع آفریدی کہتے ہیں کہ بابا آپ حکومت چھوڑو، ہماری تو بات ہونے جا رہی اسٹیبلشمنٹ سے، ہم ڈیسائیڈ کریں گے کہ کس کو کیسے لے کے چلنا ہے. آصف زرداری obviously پیپلز پارٹی سے وہ کہتے ہیں، although کہ صدر لیکن آواز تو پیپلز پارٹی کی نا، وہ کہتے ہیں کہ جی آئیں مذاکرات کریں. شرجیل انعام احمد کہتے ہیں کہ بھئی ان کو یہ تو پی ٹی آئی والے چاہ رہے ہیں ان کو اسٹیبلشمنٹ سے کسی طرح ہو جائے ان کی بات، لیکن ان کو کوئی منہ نہیں لگا رہا. عظمہ بخاری جو ہے وہ کہہ رہی ہیں کہ جی یہ دوبارہ حملہ کرنے کی تیاری کر رہے ہیں. یہ میری گو راؤنڈ چل رہا ہے ایک طریقے سے. آپ کو لگتا ہے کہ لیڈرشپ کا فقدان ہے، رہنما کچھ کہہ رہے ہیں، کسی پارٹی کا کچھ کہہ رہا ہے، کوئی پالیسی اسٹیٹمنٹ اوپر سے نہیں آ رہا؟ دیکھیں اب اس کے اندر دو چیزیں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ اس وقت پاکستان جو پاکستان پیپلز پارٹی ہو، پاکستان مسلم لیگ نون ہو، یا باقی وہ سیاسی جماعتیں جن کے لیڈر اس وقت پارلیمان کے اندر موجود ہیں یا وہ آزاد حیثیت کے اندر وہ پاکستان کے اندر موجود ہیں، تو وہ ظاہر ہے وہ بات بھی کر سکتے ہیں میڈیا کے ساتھ، ان کی کمیونیکیشن بھی ہر جگہ کے اوپر ہو رہی ہے. پاکستان تحریک انصاف کا اس وقت جو معمہ ہے، ان کا جو سب سے بڑا مسئلہ اس وقت وہ یہ ہے کہ ان کے لیڈر ہیں اس وقت ظاہر ہے اڈیالہ کے اندر موجود ہے. اب وہاں پہ ملنے کی اجازت جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ لمیٹڈ لوگ جاتے ہیں، وہ جو بھی ہفتے میں ایک آدھ دن جو ملنے کی ان کو اجازت ہے. تو وہاں پہ جو بانی پی ٹی آئی ہیں ان کے سامنے ہر ایک جو ٹولہ ملنے جاتا ہے، 2 4 5 بندے جتنے بھی جاتے ہیں، وہ جا کے ظاہر اپنا معاملہ. خاور یہ جو ڈیل کی باتیں ہو رہی ہیں، اس سے کیا منظرنامہ بنانے کی کوشش ہوگی؟ کیا لین دین ہوگی؟ کیا شرائط ہوں گی؟ کس لیے ڈیل ہوگی؟ یہ ذرا اس پر آ جاتے ہیں. چلے وہ ہوتی ہے نہیں ہوتی ہے، کون کیا بیان دے رہا ہے، سو اس کی ضرورت ہی کیوں ہے؟ ہوگا کیا اس سے؟ دیکھیں شروع میں ابھی ہم جو بات کر رہے تھے کہ ضرورت اس لیے ہے کہ ہر جگہ کے اوپر ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو ہے وہ سیاسی لڑائی جاری ہے. پارلیمان کے اندر لڑائی ہو رہی ہے، پارلیمان کے باہر ہو رہی ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب ایک اپنا بیان لے کے پڑھ رہے ہیں. اب ظاہر ہے یہ جو تحفظ آئین پاکستان موومنٹ شروع ہوئی ہے، اچکزئی صاحب کی لیڈرشپ ہے جس کی تمام اپوزیشن جماعتیں حصہ ہیں، وہ ایک بات کر رہی ہیں. تو ضرورت تو ہے. اب سوال یہ ہے کہ ڈیل ہوگی کس شکل میں. دیکھیں ڈیل میرے خیال میں ایک ہی شکل میں کامیاب ہو سکتی ہے، اور بالآخر پاکستان کے سیاستدانوں کو یہ بات جو ہے اس کو ریئلائز کرنا پڑے گا کہ اگر یہ اسی طرح جس طرح بات کی نا اپنے میری گو راؤنڈ میں لگے رہے تو پھر ان کی عزت و احترام کے اندر کوئی اضافہ نہیں ہونا. اچھا ہے یہ مل بیٹھیں، کوئی بات کر لیں، آئین پاکستان کو کے سامنے رکھتے ہوئے ملک کو آگے بڑھائیں، کیونکہ اس کے بغیر تو کوئی چیز آگے بڑھنی نہیں ہے. باقی یہ ہے کہ پاکستان کی تاریخ جو ہے اس کے کچھ آپ کو پتہ ہے تلخ حقائق ہیں، ان کو سامنے رکھیں. تو پاکستان کے اندر چارٹر آف ڈیموکریسی ہو رہا تھا. چارٹر آف ڈیموکریسی کے اوپر جو آپ نے سائن کیے تھے اس کی سیاہی ابھی خشک نہیں ہوئی تھی، تو آپ کو پتہ ہی ہے بیہائنڈ دا کلوز ڈور پہ مختلف ڈیلیں ہو گئی تھیں. پھر اس کے بعد مختلف معاملات ہم نے دیکھے پاکستان کی یہاں پہ سیاسی تاریخ کے اندر. تو بہتر یہی ہے کہ پارلیمان موجود ہے، پارلیمان کے اندر ساری سیاسی جماعتیں موجود ہیں. اپوزیشن کے اپنے ظاہر ہے کنسرنز ہیں، ان کے کچھ خدشات ہیں، ڈیمانڈز ہیں.
ان کو سامنے رکھتے ہوئے دیکھیں حکومت وقت کو ہی جو پہل کرنی ہوتی ہے، تو حکومت وقت جتنی جلدی پہل کر لے اور ان کے جو معاملات ہیں وہ حل کریں. میرے خیال میں 2013 میں جب آپ کو یاد ہوگا کہ ایک معاملہ آگے بڑھا تھا تو ایونچولی پھر ایک جوڈیشل کمیشن بنا تھا الیکشن کے ریگنگ کے حوالے سے. خاور صاحب حل یہی ہے آگے بڑھنے کا کہ حکومت پہل کرے اور پھر آگے لیڈ لے، لیکن حکومت کے اندر لوگ ان کا ہم آہنگ ہونا بہت ضروری ہے. بہت شکریہ آپ کا، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. تو اس وقت صورتحال جو ہے وہ حکومت کی یہ بن رہی ہے کہ کوئی کہہ رہا ہے مذاکرات کریں، کوئی یکسر مخالف نظر آ رہا ہے اور کہہ رہے ہیں کہ یہ تو حملے کی تیاری کر رہے ہیں. پی ٹی آئی میں سے جو ہے وہ سیدھا ایک اسٹانچ قسم کا ایک جو ہے وہ ایڈوکیسی ہو رہی ہے کہ ہم نے کسی سے مذاکرات نہیں کرنے، ہم نے جن سے بنتے ہیں مذاکرات انہی سے کرنے ہیں. تو دیکھتے ہیں یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے اور کیا معاملات طے ہوتے ہیں. ابھی تو گفتگو کا آغاز ہی ہوا ہے. چلے کرنی ہے، کچھ ڈیفرنٹ سیگمنٹس بھی ہیں، وہ بھی ہم بلیٹ اب جو ہے حصہ بنائیں گے اپنی گفتگو کا. لیکن ابھی ایک بریک لے رہے ہیں، اس کے بعد حاضر ہوں گے. اسٹے ود اس. منشیات میں جو مبتلا لوگ ہیں وہ ایکچولی کرائم بھی کرتے ہیں. اس فیکٹر کو کرب کون کرے گا؟ اس فیکٹر کو کرب بھی تو آپ کریں گے. تو اس پہ ہم بات کر لیتے ہیں. ہم نے اپنے شو میں آج مدعو کیا ہے آئی جی اسلام آباد سید علی ناصر رضوی صاحب کو. سید صاحب السلام علیکم. سب سے پہلے تو تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس اور آپ کو خوش آمدید اور آپ کو صبح بخیر. بتائیے گا کہ اسلام آباد شہر پرسکون، پورے ملک میں اس کی مثال دی جاتی سیکیورٹی کی. یہاں پہ اسٹریٹ کرائم کے اس وقت کیا ریٹ چل رہا ہے؟ اضافہ ہوا ہے؟ کتنا حد تک اضافہ ہوا ہے؟ سب سے پہلے جو تھینک یو ویری مچ، وعلیکم السلام. تھینک یو ویری مچ فار انوائٹنگ می ٹو یور شو. میں بتاتا چلوں جی کہ یس دس سٹی از کوائٹ سیکیور. اور جہاں تک رہ گیا اسٹریٹ کرائم کو پراپرلی فائٹ کرنے کے لیے راؤنڈ دی کلاک کام کرتے ہیں. خاص طور پہ وہ شہر جو میٹروپول ہوں یا جیسے کیپٹل سٹی ہوں، انٹرنیشنل سٹیز ہوں، اس میں خاص طور پہ اسٹریٹ کرائم کو ایک تاکہ وہ نہ بڑھے بلکہ اسٹریٹ کرائم نہ ہو، اس کے لیے مختلف کرائم فائٹنگ اسٹریٹجیز اڈاپٹ کی جاتی ہیں. اور جہاں تک ہے آئی ہیو جسٹ جوائنڈ اسلام آباد پولیس، اور جہاں پہ ہم اس چیز کو نہ صرف دیکھ رہے ہیں کہ کہاں کہاں ہاٹ سپاٹس ہیں، کہاں کہاں کرائم پاکٹس ہیں، بلکہ ان کو کرب کرنے کے لیے بھی پراپرلی دن رات کام سٹارٹ کیا ہے. اس میں ایک چیز میں بتاتا چلوں کہ جب ہم اسٹریٹ کرائم کی بات کرتے ہیں یا ہاٹ سپاٹ کی بات کرتے ہیں تو دس از ویری امپورٹنٹ کہ ہاٹ سپاٹس ایک دفعہ آئیڈینٹیفائی کر کے ان کو چھوڑ نہیں دیا جاتا، بلکہ اس میں ہاٹ سپاٹس کو یہ دے کیپ آن چینجنگ. سو یہاں پر جو ہمارے پاس سیف سٹیز ہوتی ہیں، ڈیجیٹل سرویلنس ہوتی ہے، کرائم انالیسز ہوتی ہیں، 15 کالز ہوتی ہیں جو گولڈن پیرامیٹر ہے، اس کے ذریعے ہم چیزوں کو انالائز کرتے ہیں اور انالائز کر کے اسٹریٹ کرائم پہ قابو پاتے ہیں. اسٹریٹ کرائم جو ہے، اس اسٹریٹ کرائم کو نہ صرف آپ پریونشن سے، پیٹرولنگ سے روکتے ہیں، بلکہ ایٹ دی سیم ٹائم جو پرویکٹیو پولیسنگ ہے جس میں آپ ٹارگیٹڈ اوفینڈرز کو دیکھتے ہیں، آپ پروکلیمڈ اوفینڈرز کو دیکھتے ہیں اور آپ شہر کے اینٹی ایگزٹ پوائنٹس کو کور کرتے ہیں. سو ملٹی پرونگ اسٹریٹجی کے ساتھ اسٹریٹ کرائم کو کنٹرول کیا جاتا ہے. پچھلے 4 دن میں ہم نے اس میں انٹینسیفائی کیا ہے پیٹرولنگ کو، اور ٹارگیٹڈ اوفینڈرز وہ تمام ٹی اوز، وہ تمام کنوکٹڈ لوگ، وہ تمام کرمنلز جو چالان ہو چکے ہیں یا وہ بیل پہ ہیں یا وہ باہر آ چکے ہیں، ہم ایون ڈور ناکنگ اور ان کو بھی چیک کر رہے ہیں تاکہ پریونشن کے ساتھ ایک ڈیٹیکشن کو بھی کریں اور کرائم یہ جو اسٹریٹ کرائم ہے اس کو نہ بڑھنے دیں، بلکہ اسٹریٹ کرائم یہاں پہ بالکل زیرو ہو تاکہ اسلام آباد کے شہری، یہاں کے لوگ، یہاں کے ڈپلومیٹس دے شوڈ فیل سیکیورڈ. آپ نے کہا کہ اسٹریٹ کرائم بڑھے نہ، اس کم کیا جائے، تو یاد ہمیں پڑتا ہے کہ مارچ کے مہینے میں 2 دن کا ٹائم دیا گیا تھا کہ اقدامات کیے جائیں اور صورتحال بہتر بنائی جائے. تو کیا آپ کے پاس اس وقت رپورٹ ہے اس حوالے سے؟ کیونکہ ہم اپریل کے اینڈ میں آ گئے ہیں، صورتحال بہتر ہوئی ہے؟ جی میم، آپ نے بڑا اچھا کویشچن کیا. مارچ کے مہینے میں لاہور میں اسٹریٹ کرائم کنٹرول کر رہا تھا اور لاہور میں 39% کر دیا تھا. میں نے جیسے بتایا مجھے 4 دن ہوئے سے جوائن کیا ہے، اور جہاں تک رہ گیا ہے ایک چیز دیکھی ہے، دیر آر فیو اسپاٹس جہاں پر ہم پراپرلی اپنی ڈیوٹی ڈپلوائے کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اسٹریٹ کرائم کم ہوتا نہیں، اسٹریٹ کرائم 100% زیرو نظر آئے گا.
as far as capital city territory is concerned, Islamabad. ऑल राइट। अच्छा सईद साहब, एक चीज़ मैं आपसे ज़रूर पूछना चाहूँगा, बिकॉज सिंस वी आर सेटिंग इन कराची और यहाँ पे जो मेनेस है वो आपको भी बहुत अच्छे से पता है। बाय द वे ओवरऑल रमज़ान में मतलब हमारे मुंह सूख गए थे रोज़ाना ये बता बता के कि आज एक और शहरी, आज एक और शहरी। सवाल आपसे मेरा ये है कि जैसे कि इस्लामाबाद पुलिस ने भी ये एक जो फैक्टर है इस क्राइम के पीछे, वो जो मुनशियात के आदि अफराद नशा है, उसको आइडेंटिफाई किया है। नाउ एज एन ऑफिसर जो कि इस तमाम चीज़ों को कर्व कर रहा है, आपकी क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए या होती है कि इस फैक्टर को थोड़ा सा देखा जाए और इस फैक्टर के ख़िलाफ़, क्योंकि अगर हमने इस नशे वाली चीज़ को काबू कर लिया तो बहुत बड़े पैमाने पे हम जो है इस स्ट्रीट क्राइम पे काबू पा सकते हैं। मे बी कराची कैन टेक सम लीव्स आउट ऑफ योर बुक्स। आपने बहुत अच्छी बात की। इट इज़ कॉल्ड हिटिंग द बुल्स आई। बात यह है कि जो नशा है, जो नारकोटिक्स है, इसको सिर्फ नारकोटिक्स नहीं, मैं इसे नार्को टेररिज्म कहता हूँ, और ये हर बुराई की जड़ है। और इसी वजह से यहाँ पर चार्ज लेते ही हमने इकट्ठे बैठे और एक चीज़ का फैसला किया कि हमने नारकोटिक्स के ख़िलाफ़, ख़ास तौर पे आइस के ख़िलाफ़ हमने कोई कैंपेन स्टार्ट नहीं करनी। हमने इसके ख़िलाफ़ कोई 2 रोज़ा 4 रोज़ा चीज़ नहीं स्टार्ट करनी, बल्कि एक तहरीक का आगाज़ करना है। और उस तहरीक को हमने नाम दिया है नशा अब नहीं। और यू विल सी इस्लामाबाद पुलिस राइट फ्रॉम द लेवल ऑफ कांस्टेबल टू आईजीपी, हम एक ही चीज़ पे लगे होंगे। इसमें मुख्तलिफ चीज़ें करेंगे। एक तो इस तहरीक को एक एक घर में, एक एक गली में इस तरह फैला देंगे कि दैट विल बी दी टॉप ट्रेंड, नशा अब नहीं। इसकी अवेयरनेस की जाएगी कॉलेजेस में, स्कूल्स में, बाकी मुख्तलिफ सोसाइटीज़ में। वहाँ जाके बात करेंगे, पेरेंट्स को बताएंगे, टीचर्स को बताएंगे, मुख्तलिफ जो स्फेयर, जो वॉक ऑफ लाइफ के लोग हैं उनसे बात करेंगे। और एट द सेम टाइम जो हमारी इस स्ट्रेटजी का अगला जो चीज़ होगी वो होगी कि वो तमाम रिकॉर्ड याफ्ता जो कि आइस में, नारकोटिक्स में पहले इसमें मुलव्वस रहे हैं, उनको प्रॉपर तरीके से टारगेट किया जाए। एंड थर्ड, हमने इसमें एक बहुत ज़्यादा, मैं बताता चलूँ, जिस पर हमने काम शुरू किया है, वो ये है कि जो यूज़र है, जो एंड यूज़र है, एंड यूज़र को देख के बैक ट्रैकिंग की जाए। एंड यूज़र को देखा जाए कि अगर वो सी है तो बी कौन है, ए कौन है, ए प्लस कौन है, वो डीलर कौन है जिसने बल्क में लाके या बल्क में बना के, अगर वो सिंथेटिक नशा है तो बल्क में उसको मैन्युफैक्चर किया, बनाया किसी जगह पर और फिर आगे ए को दिया, ए ने बी को दिया और फिर आगे सी डी ई में डिस्ट्रीब्यूट हुआ। हमने बैक ट्रैकिंग करके अभी हालिया सिर्फ 4 दिन में गैंग्स भी बस्ट किए हैं और आगे भी चले हैं। देखें, बात ये है कि ये वाला जो है, ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट होगी कि इस तहरीक को इतना फैलाएं कि ये इस्लामाबाद से निकले और पाकिस्तान के एक एक कोने में जाए। हमने अपनी यूथ को 100% इस नशे से बचाना है। और जितनी भी आपको ये स्ट्रीट क्राइम, बाकी ऑर्गेनाइज्ड क्राइम, बाकी चीजें नजर आती हैं, या कोई ये सारे काम एक ही पुलिस करेगी, मनशियात के आदि अफराद के पीछे भी वही जाएगी, क्रिमिनल्स को भी वही पकड़ेगी, और एसएचओ तो मुअत्तल नहीं हो जाएगा अगर ये नहीं रोकथाम हो सकी तो? मैडम, बाजार से कंप्यूटर खरीदने जाएं तो कहते हैं कि मुझे वो चाहिए जो एक वक्त में कई काम करे, तो पुलिस वाला एक वक्त में क्यों ये काम नहीं कर सकता? अगर इफ वी वर्क फॉर 22 आवर्स, कोई मुश्किल काम नहीं है 20-22 घंटे जागना और काम करना। इस्लामाबाद पुलिस आपको एक डिफरेंट अंदाज में काम करती नजर आएगी। और जहाँ तक रह गया, स्पेशलाइज्ड यूनिट भी बनाए हैं बिकॉज वी बिलीव इन स्पेशलाइजेशन, लेकिन मल्टीटास्किंग इज आवर ड्यूटी एंड यू विल सी थिंग्स हैपनिंग। और जहाँ तक रह गया, देखिए, सस्पेंशन किसी चीज़ का हल नहीं, असल हल क्या है कि विल हैव टू बिल्ड अप द टीम। और हमने ये सिर्फ और सिर्फ, अगर इस्लामाबाद के 3 मिलियन लोग हैं तो हमारे पास 60 लाख आंखें हैं, 60 लाख हाथ हैं। हमें 1-5 पे, बाकी जब ये 60 लाख आंखें, 60 लाख हाथ हमें मजबूत करेंगे, इंफॉर्मेशन देंगे, तो कैसे मुमकिन है कि ये जो 11,000 पौने 12,000 जो मुजाहिद हैं, ये जो ऑफिसर्स हैं, क्योंकि हमने इस्लामाबाद पुलिस के हर कांस्टेबल को भी ऑफिसर का दर्जा दिया है, एवरीवन विल बी कॉल्ड ऑफिसर। तो ये पौने 12,000 ऑफिसर पब्लिक के साथ मिलके ना सिर्फ आपको क्राइम फाइटिंग करते नजर आएंगे, इसके अवेयरनेस कैंपेन चलाते नजर आएंगे, बल्कि इस नशे के खिलाफ प्रॉपर तरीके से 100% आपको नजर आएगा और कहेंगे सब मिलके, नशा अब नहीं। बिल्कुल, थैंक यू सो मच सईद अली नासिर साहब, और ज़बरदस्त आपसे गुफ्तगू रही।
कराची खबर का सवेरा कराची का और मसला है कोई? जी हाँ, अब कराची का मसला है, कराची के मसले, मसला है। और कराची के मसले में से एक सबसे बड़ा मसला पानी। अगेन पानी जो है वो इतना बड़ा हमारा इशू है। कुछ दिन पहले हमने आपको बताया था कि वो जो कराची में पानी आना है जिसके बड़े बड़े दावे किए जाते हैं, वो पता नहीं होगा शर्मिंदा ताबीर या नहीं होगा। 2027 तक कहा गया है कि अगर लाइनें बिछ गई तो पानी आ जाएगा। आज से लाइनें बिछेंगी तो 2027। और जब आपने जब आज की बात करी थी तो अब ले भी बता दें कि 2027 का छोड़ें, आज नहीं आएगा पानी कराची में। सुन ले, कहा मतलब आज और कल पानी की फराहमी रहेगी मुअत्तल कराची में, क्योंकि शहरियों को मजमूई तौर पर 165 MGD पानी की कमी का सामना है। अब ये क्यों? वो इसलिए कि केई की जानिब से सालाना जो इस वक्त ओवरऑलिंग हो रही Maintenance हो है, रही है। मेंटेनेंस हो, फाइनली थैंक यू सो मच, क्योंकि इसकी भी मेंटेनेंस की ज़रूरत है। इसके बाइस 2 रोज़ के लिए धाबेजी पंपिंग स्टेशंस के मुख्तलिफ फीडर्स पर बिजली की फराहमी जुज़वी तौर पर मुअत्तल रहेगी। अब इसके बाइस कहाँ पानी नहीं आएगा? अब इलाके तो ज़ाहिर है कराची के बहुत सारे मुतासर हो रहे हैं इससे। सदर हो गया, सदर बहुत बड़ा इलाका है, सदर में बहुत सारे इलाके आते हैं। लियारी, गुलशन, जमशेद टाउन, क्लिफ्टन, लालू खेत, नाज़माबाद समेत दीगर इलाके, यहाँ पर पानी की फराहमी मुअत्तल अच्छा, रहेगी। यहाँ पानी आता है वैसे? बहुत सारी अगर जगहों पे अगर यहाँ पानी है। आता है तो वो टैंकर जाते कहाँ हैं जो पानी लेके जा रहे हैं? तो खैर अब ये तो बता दिया गया, तो कराची वाले जो लेकिन आज और कल में टैंकर वाले पैसे ना बढ़ा दें अपने। हाँ हो सकता है, तो वही वो जो पानी वाले जो कराची में हैं वो अपने जो है 2 दिन जो है वो बचत के साथ पानी जो है वो इस्तेमाल करें, उसको ज़्यादा इसराफ ना करें। वैसे ही आपके पास ये नेमत बहुत कम है, वैसे ही आप तो लोग ये बहुत बात बचा के तो चलते हैं। जो है बड़ी कहना चाहिए कि लोगों के लिए बड़ी मुश्किल होगी 2 दिन, लेकिन आप लोगों ने मैनेज करना है किसी भी तरीके से। अब क्या किया जा सकता है, लेकिन ऑफिशियली जी 2 दिन पानी नहीं आएगा आज और कल, तो कराची वाले हो जाएं होशियार। हमने तो आपको बता दिया, हमने अपना फ़र्ज़ पूरा कर दिया। चलें अब एक चीज़ आपको बता देते हैं, और वो ये कि सेल्स टैक्स, इनकम टैक्स, जनरल सेल्स टैक्स, पानी पे टैक्स, बिजली पे टैक्स, गैस पे टैक्स, बस कर ये दें, टैक्स, कितने वो टैक्स टैक्स, बताएंगे? सांस लेने पे टैक्स, Indirect tax। देखने पे टैक्स, इनहेलिंग पे टैक्स, एक्सहेलिंग पे टैक्स, आवाम पे लग रहा है एक और टैक्स। खबरें ज़ेरे गर्दिश नहीं है, ये लगने वाला है। मैं खबरें देने पे भी टैक्स। खबरें देने पे भी टैक्स। खैर ये एक ऐसा मौजू है कि जिस पे हम कभी करेंगे बात, और लग ना जाए, अल्लाह ना करे कोई सुन ना ले कि अच्छा ये हो रहा है, 1% इस पे लगा, आइडिया नहीं देना, सब बता दें। सब बता दें है जी। तो गुज़िश्ता हफ्ते हुआ ये कि पावर डिवीज़न की जानिब से हुकूमत को भेजी गई एक समरी, और उसमें ये था कि फ़ी किलोवाट सोलर सिस्टम पर 2000 रुपये टैक्स आयद करने की तजवीज़ जो है वो कर यानी दी कि लोग बड़े इत्मीनान के साथ और एक दूसरे को बताते थे कि भाई तुम लोग क्यों बिजली के बिल देते हो, सोलर लगा लो, सोलर पैनल लगा लो, सब सही हो जाएगा। और बल्कि जो एक्स्ट्रा बिजली होगी ना वो आपने फिर आगे सप्लाई वो कर बेच देनी है, दें, हाँ। उससे भी आपको फायदा होगा। हाँ। सो आप खुद भी फायदा उठाएं, आस पड़ोस में भी फायदा पहुंचाएं और के इलेक्ट्रिक को भी फायदा पहुंचाएं। लेकिन हुआ क्या कि लोगों की खुशी ज़्यादा देर बरकरार नहीं रह सकी, और जो टैक्स हम आपको बता रहे हैं, तो अब यहाँ पर भी टैक्स आ गया है। यूँ तो अल्लाह पाक ने हमें इस दुनिया में सब कुछ फ्री दिया है, चाहे हवा हो, लाइट हो, एनर्जी हो, सूरज की रोशनी हो, लेकिन हमें उसके लिए भी टैक्स देना पड़ेगा। अब इसकी वजह भी है, इसके पीछे बड़ी एक लॉजिक भी है, तो ज़रा उस लॉजिक पर भी बात करेंगे। अब ये जो शुरू में खबर आई कि जी फिक्स टैक्स होगा, बाद में खबर आई कि फिक्स टैक्स नहीं होगा। जिस तरीके से फैसल ने बताया कि फ़ी किलो वाट सोलर सिस्टम पर 2000 रुपये टैक्स किया जाएगा। अब ख़बर पर सोशल मीडिया पर हम देख रहे हैं आवाम ने बड़ा शदीद रद्द अमल दिया है, और हुकूमत को फिर इस हवाले से आकर वजाहत देनी पड़ी। हुकूमत ने बताया जी सरकार ने सोलर पैनल पर फिक्स टैक्स की खबरें जो आ रही हैं उस पर कोई एक्शन नहीं लिया है, हमने उसे मुस्तरद कर दिया है। ताहम बढ़ती सोलराइजेशन को हुकूमत और करोड़ों गरीब सारिफिन पर बोझ भी करार दिया, और इसीलिए सोलर के बढ़ते इस्तेमाल के बायस घरेलू सारिफिन पर बिजली के फ़ी यूनिट पर जी 3.5 रुपए तक बढ़ाने का खदशा भी जाहिर किया है। अब 2017 की नेट मीटरिंग पॉलिसी का मकसद मुतबादिल तवानाई को फ़रोग देना था और सोलराइजेशन के निर्खों को नए सिरे से मुकर्रर करने के लिए अब प्लान तरतीब दी है। इस पुरमुसर्रत मौके पे मुझे बहुत अहम कलमात याद आ रहे हैं। गालिब का शेर याद आ गया। गालिब का शेर फिट बैठ जाएगा कि हाँ इतनी के आसान हो रही हैं, बहुत आसानी हो रही है। वो मुझे अल्फाज याद आ रहे हैं इलेक्शन में जो कहा गया था कि 200 यूनिट फ्री, 300 यूनिट के लिए जो है बिजली फ्री हो जाएगी।
تو اب فری پر ہی ٹیکس لگا دیا. اور لفظ فری پہ ٹیکس لگ گیا ہے فری بیسیکلی بھی تو نہیں، نا. بائی دا وے اس کی ون ٹائم انسٹالیشن کے پیسے ٹھیک ٹھاک اچھا ہیں. پرابلم یہ ہے کہ ہم آلریڈی جو ہے وہ یہ 21 روپے کی جو سولر والے جو بناتے، یعنی کہ اس کو عام آسان میں فرض کریں میں نے سولر پینل لگایا ہوا ہے اور بجلی جو ہے اگر میرے پاس اضافی آ رہی تو میں 21 روپے کی بیچتا تھا ٹو دا پاور جنریشن کمپنیز اور میں خوش تھا اس پہ. لیکن پہلا جو کٹ لگایا گیا وہ 21 سے 11 روپے کرنے کی تجویز یہ نہیں کہ اب میرا اس میں بھی نقصان. اور جو آلریڈی جو پاور جنریشن کمپنیز بجلی کا فی یونٹ بنا کے بیچ رہی ہیں وہ 50-51 روپے تو آلریڈی وہ جا چکا ہے. وہ آلریڈی 30 روپے اس میں کما رہی تھی 50-21. اب وہ 50-11 ہو جائے گا. تو اس سب پہ ذرا اب ہم گفتگو کر لیتے ہیں. ہاں جی. تو ایک ڈر یہ بھی ہے کہ جو فرض کریں جو نہیں یوز کر رہا ہے سولر پینل سے بجلی یوز نہیں کر رہا ہے، کہیں ان بلوں میں نہ آپ یہ ٹیکس لگا کے کہ آپ سولر پینل کیوں یوز نہیں کر رہے، آپ یوز کریں ورنہ آپ پر ٹیکس لگا یا آپ دیں گے. ملک کی اکانومی میں کنٹریبیوٹ کریں. سارا کنٹریبیوشن ہم ہی کر لیں، باقی کوئی کچھ نہ کرے. ہمارے ساتھ موجود ہیں ماہر امور توانائی انیل ممتاز صاحب. انیل صاحب السلام علیکم، گڈ مارننگ ٹو باخبر سویرا. آپ نے کیا سولر پینل لگایا ہوا ہے، اور اگر لگایا ہوا ہے تو کیا آپ یہ ٹیکس دینے کے لیے تیار ہیں؟ ڈائریکٹ سوال. السلام علیکم جناب، انیل ممتاز کر رہا ہوں. جی آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی جی وی کین ہیئر یو. اچھا جناب، پہلے تو یہ کنفرم کر لیں کہ یہ خبر بالکل درست ہے جو اس کی تصدیق کر رہی ہے. انیل صاحب آپ کی آواز میں کافی ڈسٹورشن ہے، تو ذرا ہم آپ کو ریکنیکٹ کر لیتے ہیں تاکہ آپ جو گفتگو کریں ہم بھی اس سے کچھ معلومات حاصل کریں اور ہمارے ناظرین بھی. تو اب جی یہ عوام کی جیب پہ مزید بوجھ پڑنے والا ہے، کیا ہوگا؟ لیکن اس سے یہ ہوگا کہ جو لوگ بے تحاشا سولر پینل لگا رہے تھے وہ کم ہوگا. کیوں، اور وہ کیوں کم ہونا چاہیے صدف؟ خیر ہم اس پہ ایکسپرٹ انیل اسی سوال سے میں اسی پہ جی انیل صاحب آپ ضرور اس خبر کے حوالے سے بھی ہمیں بتائیے گا، ہماری نالج میں اضافہ کیجیے گا. لیکن پہلے میرا سوال وہ یہ کہ کیا آپ نے سولر پینل لگائے ہوئے، اور اگر لگائے ہوئے تو آپ ٹیکس دینے کے لیے تیار ہیں بطور ایک عام صارف؟ دیکھیں، کوئی بھی ٹیکس جو بجلی کی امور سے مطابقت نہیں رکھتا ہو. دیکھیں بجلی کے جو پیسے لیے جاتے ہیں، ایک تو یہ یاد رکھیے گا بجلی جو ہوتی ہے وہ یوٹیلیٹی ہے، بنیادی ضرورت ہے. یہ اسراف نہیں ہے، یہ یاد رکھیے گا. یوٹیلیٹی کا میننگ کسی کو پتا نہیں ہے، اور یہ حکومت کسی کا فائدہ اٹھا کے پورا اس کو کاروبار بنا کے چلا رہی، اور پورے پاکستان کا انہوں نے بیڑا غرق کیا ہوا ہے. میں بیڑا غرق لفظ استعمال کروں گا، اس سے کم تو استعمال نہیں، کیونکہ اب حد ہو گئی ہے. سب کے دل جلے میں بالکل جو ہے نا، ابھی انہوں نے خود بتایا ہے 1.90 کا ان کو لاس ہوگا سبسڈی دینے میں. اور کس کو دے رہے ہیں؟ 3 کروڑ، ٹوٹل 3.90 کروڑ کنزیومر ہیں پورے پاکستان کے. 3 کروڑ افیکٹو ہو رہے ہیں، ان کو 1.90 کی سبسڈی دینی پڑ جائے گی. بھائی آپ سبسڈی کیوں دے رہے ہو؟ آپ اوریجنل بل جو کاسٹ آ رہی ہے وہ آپ کیوں نہیں لگاتے؟ اس کے لیے میں آپ کو بتاؤں کہ میں نے ایک سوال اٹھایا ہے، پورا پاکستان میں کوئی جواب مجھ کو نہیں دے رہا، کہ نیپرا نے 48,000 میگا واٹ کے جنریشن جو ہے اس کے لائسنس دیا ہوا ہے. ٹھیک ہے. 26,000 میگا واٹ کی ٹرانسمیشن لائن کی ان کے پاس استطاعت ہے، وہ بھی انڈر یوٹیلائزیشن ہے، اس وجہ سے کہ اس کے اندر کاپر کی جگہ انہوں نے ایلومینیم کنڈکٹر لگایا. اب آپ جو پہنچا دینے والا جو ایک آپ کو میں انکشاف کروں گا، نیپرا نے جو ان کی اپنی اسٹیٹ آف دا انڈسٹری رپورٹ کی پیج نمبر 174 2022 کے اندر 1,02,448 میگا واٹ کا انہوں نے لوڈ سینکشن کر دیا ہے صارفین کو. اب مجھے بتائیں 48,000 میگا واٹ کا جو جنریشن ہے وہ 1,02,448 کو کس طرح کمپنسیٹ کرے گا؟ کچھ آپ کو کوئی ایسا گیدڑ سنگی نظر آتی ہے یا انجینئرنگ نظر آتی ہے کیا وہ کہ یہ کمپنسیٹ ہو سکتا ہے 48,000 میگا واٹ 1,02,448 میگا واٹ؟ انیل صاحب بالکل یہ تو آپ نے اس کی ایبسلیوٹلی تو آپ نے اس کی بات کر لی. ہم اگین ذرا فوکس پر شفٹ کرتے ہیں سولر پہ. یہ ٹیکس کیوں لگ رہا ہے؟ کیا یہ ٹیکس جو لگ رہا ہے یہ جسٹیفائبل ہے؟ یہ بتائیے. کیونکہ حکومت اس کی توجہ پیش کر رہی ہے. اب اس کا میں بتاؤں، اول پہلے تو سوال یہ بنتا ہے کہ یہ منسٹری کیوں جواب دے رہی ہے؟ ٹیکس لگانے کا کام منسٹری کا تھوڑی ہے، یہ تو فائنینس منسٹری کا ہے، انرجی منسٹری کا تھوڑی کام ہے. فائنینس منسٹری کدھر ہے؟ ان کو کس بات کا نقصان ہو رہا ہے؟ اچھا، اور یہ بات ہے انہوں نے 1.90 روپے کیسے زیوم کر لیے کہ جناب ہمیں نقصان ہوگا سبسڈی دینی پڑے گی؟
बिजली की जो एक्चुअल कॉस्ट है इसके ऊपर तो कोई बात ही नहीं करता। बिजली की जो एक्चुअल कॉस्ट है, अभी आपको मैं बताऊं, इस वक्त सामने मेरे बिल पड़ा हुआ है अप्रैल 2024 का, एक कंज्यूमर का है, सोलर कंज्यूमर है, उसको ये दे रहे हैं ऑफ पीक में 35 रुपए 57 पैसे। कितने दे रहे हैं? 35.57 रुपीज ऑफ पीक पे दे रहे हैं, के इलेक्ट्रिक दे रही है, और पीक में दे रही है 41.8899। ये किस बात पे दे रही है भाई? दूसरी बात, इनसे ये जो बेच रहा है बंदा, ये टैक्स दे रहा है, और के इलेक्ट्रिक इसके ऊपर सारे टैक्स लगा रही है। जो के इलेक्ट्रिक ने इसको बिजली दी है, उस पे इन्होंने इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी भी लगा दी है, सेल टैक्स भी लगा दिया है, टीवी लाइसेंस फीस भी लगा दी है, सब कुछ है उसमें। अच्छा हाँ, एडिशनल सरचार्ज मेरे सामने खुला हुआ है, पड़ा हुआ है। और जो मैं आपको एडजस्टमेंट भी करनी होती है, adjustment. फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में के मद में हाँ, 3,714 रुपए ले लिए इन्होंने। बिल्कुल। और अभी सरचार्ज अलग है, वो मैंने सरचार्ज आपको नहीं बताया। 18,000 के अंदर 1,300 ये सरचार्ज है, 1,600 ये है, 617 रुपए ये है, ये सरचार्ज है। और जो रेंटल पावर हाउस काम भी नहीं कर रहा है, उनका भी टैक्स यहीं से जा रहा है ना, तो उसके साथ साथ ये आपसे डबल टैक्स ले रहे हैं। और सबसे बड़ी बात बताऊं, कि इलेक्ट्रिक की आप एनुअल रिपोर्ट बता दें, एक दफा भी उन्होंने टैक्स नहीं दिया हुकूमत पाकिस्तान को। ये जरूर है कि वो एनुअल रिपोर्ट में दिखाया हुआ है, लेकिन एनुअल रिपोर्ट ये इंकशाफ नहीं कर रही कि वो जो टैक्स आपने कलेक्ट किया था वो आपने रिफ्लेक्ट करा वहां पे। और आपको एक और भी वहां बताऊं, एफबीआर जो है वो तकरीबन 3 से 4 साल बैकवर्ड जा रहा है। अच्छा, तो फिर लेकिन ये 2024 बताएं है ना, तो इंसाफ के उनके- फिर हुकूमत जो है अब क्यों इतनी परेशान हुई? सोलराइजेशन कह रही है बढ़ रही है, जिससे जो गरीब सारिफ है उस पर बोझ आ रहा है। हमें जरा ये तौजीह जो हुकूमत दे रही है ये समझा दें। देखें, ये जो है ना, इस वक्त जो हुकूमत 2 साल से बौखलाई हुई है, 2 से 3 साल से, बल्कि 3 साल हो गया। अगर आप मुझको बोलने की इजाजत देंगे और अगर आप इसको कट नहीं करेंगे, तो एक आरिफ नकवी साहब इंग्लैंड के अंदर है, सबको पता होगा, तो वो बेस है इसका असल। अब वो मैं ज्यादा आगे नहीं जाऊंगा। उसको कंपनसेट करने के लिए, ये आपने देखा होगा 3 साल के अंदर इतनी एग्जिगरेटेड इन्होंने टैरिफ के रेट निकाले हैं कि लोग जो इसको बनाने वाले खुद हैरान है कि हम ये क्या कर रहे हैं। मतलब आपने 60 रुपए की बिजली बना दी, जबकि बिजली की अगर आप देखोगे CPPAG कहलाता है, वापडा को आप जिसको आप वापडा समझते हैं वो CPPAG है। उसका जो बास्केट रेट है वो 9 से 11 रुपए है। कितना है बास्केट रेट? उसके अंदर उनके तकरीबन न्यूक्लियर और तो सर ये टैक्स लग रहा है कि नहीं लग रहा है, ये बता दें। सोलर वाला जी, सोलर पे टैक्स लग रहा है कि नहीं लग रहा? ये लगाएंगे, बिल्कुल लगाएंगे। ये जिस तरह उनकी जो आप वर्डिंग पढ़ रही है ना, मैं आपको अगर वर्डिंग पढ़ा दूं जी, जी। कि ये 1 रुपए 90 आ रहा है लोगों का, मतलब बर्डन आ रहा है, ये बिल्कुल लगाएंगे। ये अभी नहीं लगाएंगे, लेकिन ये थोड़े अरसे के बाद फिर लगाएंगे। ये आपको वार्म अप कराया इन्होंने ये वार्म अप कराया कि ना, जोर का झटका धीरे से लगवाया। सही, ये बिल्कुल करेंगे, ये जोर का झटका धीरे से लगेगा। धीरे से लगाया। राइट, ठीक है। थैंक यू सो मच अनिल मुमताज साहब, आपका बहुत शुक्रिया। तो जनाब अली, अब जहां दुनिया इस चीज़ पे जा रही है कि हम किस तरीके से काबिल तजदीद जो ज़राए हैं, सोलर हो या फिर विंड हो या फिर हाइडल हो, उसकी तरफ जाएं, ताकि ना सिर्फ हमारे माहौल को डिस्टर्बेंस ना हो, बल्कि हमें सस्ती बिजली, मयारी बिजली फराम हो सके। पहले हम देखते हैं कि हम कोयले से बिजली बना रहे हैं, जिस पे हम एक तुर्रा इम्तियाज़ लेते हैं कि जी हम कोयले से बिजली बना रहे हैं, जो कि ऑलरेडी एक माहौल दुश्मन चीज़ है। फिर जी हम बाहर से फ्यूल मंगा के, क्रूड मंगा के उसका महंगे रिसोर्सेज पे बनाते हैं। फिर जनाब आली, हमारे पास इतनी अच्छी क्वालिटी का जो है वो कोयला भी नहीं जिससे हम बहुत अच्छी बिजली बना सके। इस सब से पेश नज़र अब अगर आम लोगों के पास ये रिसोर्सेज आ रहे हैं कि वो एटमॉस्फेयर को कैप्चर करके सूरज से, हवा से बिजली बना सके, वो भी गवारा नहीं है। चलें, तो इंडिविजुअल जो लोग एफर्ट कर रहे हैं, हुकूमत को चाहिए वो हुकूमत के लेवल पर इस तरह लोगों को सस्ती बिजली फराम कर सकती है, लेकिन जो ऑलरेडी इस्तेमाल कर रहे हैं उन पर टैक्स लगाना और फिर ये बात पॉइंट आउट करना कि फाइनेंस मिनिस्ट्री को ये मामला देखना चाहिए। इस पर जी पावर डिवीज़न क्यों ये सारी चीज़ें सोच रहे हैं। बहरहाल देखते हैं आगे इस पर क्या मज़ीद होता है, वो हम आपको बताते रहेंगे। लेकिन बिजली का मसला तो है, चाहे आप तवानाई के कोई भी ज़राए से हासिल करें, आपके घर में जिस तरह बिजली आती है। अब मईशत की बहाली के लिए सारा रिलाय जो है वो टैक्स पर कर दिया गया है, और शोबा तवानाई पर अब माली बोझ कम करने के लिए मुल्क भर में इंसदादे बिजली चोरी मुहिम और जो ओवर बिलिंग है उसके खिलाफ क्रैकडाउन का सिलसिला शुरू हुआ है।
रवा माह बिजली चोरों के खिलाफ एक्शन के दौरान अब तक 86 अरब से जायद की वसूली की जा चुकी है और अगर मजमूई तौर पर हम आपको बताएं तो 65,000 बिजली चोरों के खिलाफ कार्रवाइयाँ की गई हैं, जिनमें जो मुतालिका अदारे उन्होंने लाहौर हो गया, गुजरांवाला, फैसलाबाद, मुल्तान और इस्लामाबाद से बिजली चोरों से कई अरब रुपए रिकवर किए। इसी तरह पेशावर, हैदराबाद, सखर, माशाल्लाह पूरे मुल्क से बिजली चोरी हो रही है और क्वेटा से भी अरबों रुपए की बिजली चोरी पकड़ी ये तो गई। आपने एक चीज़ की ना, लेकिन ये जो ओवर बिलिंग है ये भी एक संगीन मसला बन गया है। गुज़िश्ता एक माह के दौरान, आप सुनिए, दिल थाम के सुनिए, एक माह के दौरान 92 करोड़ 69 लाख यूनिट्स की ओवर बिलिंग का इंकशाफ। यूनिट्स हैं ये यूनिट्स मैं हैं, समझी, आप रकम बता पैसे रहे हैं। नहीं है ये इतने यूनिट्स की ओवर बिलिंग हुई है। और एफआईए का कहना है कि ओवर बिलिंग से आवाम और सरकारी इदारों को अब आते पैसे 34 अरब 29 करोड़ का नुकसान उठाना पड़ा है। एक महीने में 34 अरब 29 करोड़ का ओवर बिलिंग का ये नुकसान उठाना पड़ा है। तो आप चोरी पकड़ें और चोरों को पकड़ के अंदर जरूर करें। ये ओवर बिलिंग का क्या करेंगे ये भी बताते ये जाएं। भी बता दें। यहाँ पे हम ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक वंस अगेन। हमारा शो 10 बज गए हैं, दूसरे घंटे में दाखिल हो गया है। बहुत सारी मालूमात हैं जो आपके साथ शेयर करनी, बहुत सारे सेगमेंट्स हैं जिसके लिए आप हमें हमारे फीडबैक आपका आता है, उस हवाले से हम फिर अपना शो उस तरह डिज़ाइन करते हैं। ट्विटर एक्स ऐप जिसे कहते हैं, अब उस पर हम अवेलेबल हैं, आप वहाँ हमसे रब्ता कर सकते हैं। फेसबुक पे हमारा पेज है, उसे भी आप, मैं कहने वाली थी, लाइक एंड सब्सक्राइब कर सकते हैं, लेकिन आप ऐसा कर भी सकते हैं। और यूट्यूब पर भी आप हमें देख सकते हैं। और अगर वहाँ कर लें, हाँ, वहाँ पे लाइक एंड सब्सक्राइब और जो बेल आइकन की घंटी है ना, उसको भी आप क्लिक कर दें। चौथी बात ये सॉरी, आप अगर मिस कर देते हैं तो रोज़ाना आप 4 बजे हमें रिपीट में देख सकते हैं, इसी प्लेटफॉर्म पे, इसी चैनल पे जहाँ पे अभी आप देख रहे हैं। देखिए, रिपीट हम भी होते हैं और रिपीट हो रही पाकिस्तान की कुछ अच्छी परफॉर्मेंसेस भी। और उसमें एक चीज़ ये कि हम मुसलसल देख रहे हैं स्टॉक मार्केट जो है वो ज़बरदस्त तेज़ी दिखा रही है। नाउ अपने ही जो रिकॉर्ड वो तोड़ रही है। अब रिकॉर्ड की बुलंद तरीन सतह पे पहुंच गई है। 100 इंडेक्स तारीख की बुलंद तरीन सतह पे है। 73,000 की सतह जो है वो भी उबूर कर ली है। 100 इंडेक्स राइट नाउ 73,075 पॉइंट्स पर ट्रेड कर रहा है। तो पहली बार तारीख में 73,000 की नफसियाती सतह भी उबूर कर ली है और 100 इंडेक्स जो है इस वक्त 73,075 पॉइंट्स पर ट्रेड कर रहा है। फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट्स और दीगर जो अहम मामलात हैं, इसके अलावा IMF और उनसे पॉजिटिव खबरें आना एक बहुत बड़ी वजह है कि पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में तेज़ी का रुझान, और ये रुझान है बरकरार, नए रिकॉर्ड्स कायम हो रहे हैं। सरमायाकारों का ट्रस्ट जो है वो बढ़ रहा है, ये इंडिकेट करता है स्टॉक मार्केट की सूरत हाल से। तो इस बारे में अपडेट्स भी आपको हम देते रहेंगे। इस वक्त वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज तकरीब में मौजूद हैं, वहाँ पर आपको लिए चलते हैं। लाहौर में तकरीब हो रही है और मीडिया टॉक कर रही है। आउटपेशेंट अटेंडेंसेस, क्योंकि रीवैम्पिंग हो रही थी तो आउटपेशेंट अटेंडेंस इस साल में रिलेटिवली थोड़ी सी कम आई, क्योंकि वो बहुत सारे लोगों को चूंकि कहाँ रीवैम्प कहाँ हो रहा था? हमारा पूरे का पूरा आउटडोर रीवैम्प विजिट किया, ये भी रीवैम्प हुआ है जो बाद में आपने विजिट किया। कब से शुरू हुई रीवैम्पिंग? ये मैडम लास्ट जुलाई के अंदर वो जो आपका चल रहा है, इनका थोड़ा सा एरिया रहेगा। ऑलराइट। हमारे ऑन एन एवरेज मैडम 1500 से 2000 बच्चे इमरजेंसी में, 3 से 3,500 बच्चे आउटडोर में, और एट नो टाइम वी हैव 1800 चिल्ड्रन एडमिटेड इन द हॉस्पिटल। और हमारा जो डेली फुटफॉल है वो कोई 20,000 के करीब है, और जो एनुअल एडमिशंस है वो 1.3 मिलियन है। जो एनुअल अटेंडेंस है दैट इज 1.3। उसके लिए whatever your load is at the moment, patient load की मैं बात कर रही हूँ, in all areas आपके पास उसके लिए रिक्वायर्ड HR है, डॉक्टर्स हैं, नर्सेज हैं। मैडम पिछले 5 से 6 साल से ना जो 1 to 4 है उसमें इंडक्शंस नहीं हुई, क्योंकि फॉर वट एवर रीजन। और सिमिलरली कुछ हमारी रिसेंटली हमें नर्सेज में हमें डिपार्टमेंट ने बहुत सपोर्ट किया, हमें 300 नई नर्सेज दे दी। मेडिकल ऑफिसर्स और जो हमारे 1 to 4 के एम्प्लॉइज हैं उसमें डेफिनेटली हमें रिक्वायरमेंट है। वो हमारी पोस्टें खाली पड़ी हुई हैं, लेकिन चूंकि कितनी रिक्वायरमेंट है? वो तकरीबन 1 to 4 में कितनी है? कोई 200 के करीब इस वक्त खाली स्लॉट्स पड़े हैं। वो आउटसोर्सिंग पे नहीं जाना चाहिए, बिल्कुल आउटसोर्सिंग पे जाना चाहिए। इसी ये एक ट्रेडिशनल पॉलिसी हमारी कि हमें खुद नहीं है 200 के करीब। जी 200 आउटसोर्स तो मैडम सारी सर्विसेज आउटसोर्स हो इसको सकती नहीं, है। देखें मेरा तो ये पॉलिसी है कि ये गवर्नमेंट ये ना इन लोगों को रख सकती है ना इन लोगों को पाल सकती है।
खुद ही आउटसोर्स करें इसको और मेंटेन करें. जब एक गवर्नमेंट सर्विस में इंसान आ जाता है उसकी छुट्टियां भी ज़्यादा हो जाती हैं, उसकी जो आउटपुट है वो भी कम हो जाती है. नहीं पेंशन की बात नहीं है, वो फिर समझते हैं अब हमेशा के लिए नौकरी लग गई है तो अब इसको छोड़ो. जी मैडम, ये हमारा नहीं डॉक्टर साहब, इसके ऊपर पहले डिसाइड कर लें. ये जो 200 आप कहते हैं कि आपको HR की ज़रूरत है, थोड़ा सा जो हमारी कंसर्न था बीइंग ए चिल्ड्रंस हॉस्पिटल, चूंकि यहाँ पे राउंड द क्लॉक मदर्स होती हैं. इससे पहले हम बात कर रहे थे इकोनॉमिक सिचुएशन पे, और वज़ीर आज़म जैसे आपको पता है कि इस वक्त जो इक़्तिसादी फोरम है वहाँ पे उनकी अहम मुलाकातें हुई हैं. तो एक और अहम मुलाकात वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुलाकात हुई है बिल गेट्स से, और बिल गेट्स जो है उन्होंने पंजाब में हिफाजती टीकों और पोलियो क़तरों के जो प्रोग्राम है उस पे जो है वो तारीफ़ की है. और ऐसे में वज़ीर आज़म ने बिल गेट्स के साथ मिलकर काम जारी रखने के आज़म का इआदा भी किया है. दोनों रहनुमा जो हैं वो आलमी इक़्तिसादी फोरम के पैनल मुबाहिसे में उन्होंने शिरकत की थी, और इस मौके पे इन दोनों की मुलाकात के मनाज़िर भी आप देख रहे हैं. मनाजिर आप देख रहे हैं, वज़ीर आज़म अहम मुलाकातें कर रहे हैं. ऐसे में उनकी आज एक और अहम मुलाकात बिल गेट्स से हुई है. बिल गेट्स की पंजाब में हिफाजती टीकों और पोलियो क़तरों के प्रोग्राम की तारीफ़. वज़ीर आज़म का बिल गेट्स के साथ मिलकर काम जारी रखने के आज़म का इआदा. दोनों रहनुमाओं ने आलमी इक़्तिसादी फोरम के पैनल मुबाहिसे में शिरकत की थी. चलें जी, अब मईशत से जुड़ी ज़रा मज़ीद भी आपको ख़बरें बता दें. स्टार्टिंग में हमने आपको ये बताया कि किस तरीके से आज जो 100 इंडेक्स है वो बिहेव कर रहा है, वेरी पॉजिटिव जस्टर. और साथ ही अब IMF से भी जो हमें आखिरी किस्त मिलनी है, स्टैंड बाय अरेंजमेंट जो प्रोग्राम था उसके तहत हमें आखिरी किस्त मिलनी है, और उसके लिए एग्जीक्यूटिव बोर्ड जो है IMF का, उसका इजलास आज होने की तवक्को की जा रही है. मुमकिन है आज ये इजलास हो जाए, और जिसमें SBA के तहत पाकिस्तान 1.1 अरब अमरीकी डॉलर की हतमी किस्त का पाकिस्तान के लिए फैसला होगा. गुज़िश्ता रोज़ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की MD IMF से मुलाकात भी हुई थी, और IMF के नए प्रोग्राम, अब आप सोचें ये प्रोग्राम तो हो जाएगा जो कि स्टैंड बाय अरेंजमेंट था, लेकिन हमें एक और प्रोग्राम की तरफ जाना होगा, एक और 24वें प्रोग्राम की तरफ भी जाना होगा. उसके लिए भी वज़ीर आज़म वहाँ पर गुफ्तगू कर रहे थे. अब साथ ही ये भी कहा गया कि हुकूमत पाकिस्तान या पाकिस्तानी मईशत जो है उसके लिए हुकूमत दोबारा उसको पटरी पर लाने की लाज़िम है, और जो मालियाती तौर पर नज़्म ज़ब्त है उसे यकीनी बनाने की कोशिश की जा रही है. ओके, वज़ीर आज़म ने कुछ गुफ्तगू की. वो वज़ीर आज़म मिले थे क्रिस्टलिना जॉर्जिवा से, और फिर क्रिस्टलिना जॉर्जिवा ने भी जब उनकी बारी आई उनके सेशन की तो उन्होंने पाकिस्तान के हवाले से कुछ गुफ्तगू की. उन्होंने इसका एतराफ़ किया कि पाकिस्तान को नुमाया मुश्किलात का सामना है, माशी मुश्किलात हैं ये, और उन्होंने कहा कि जी इसमें जो सबसे नुमाया है वो जो महंगाई है उसको कर्व करना है. और साथ ही लेकिन सबसे अहम बात जो उन्होंने की वो ये कि अगर पाकिस्तान को बड़े पैमाने पे यानी मैक्रो इकोनॉमिक इस्लाहात चाहिए तो पाकिस्तान को उसमें खुद से जो है बहुत सारी चीज़ें ठीक करनी पड़ेंगी. क्रिस्टलिना जॉर्जिवा क्या कह रही थी वो भी सुन लेते हैं. तो साथ ही जो वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम है इससे वज़ीर ख़जाना औरंगज़ेब साहब ने भी गुफ्तगू की. उन्होंने कहा कि जो गैर दस्तावेज़ी मईशत है ये हमारे लिए सबसे बड़ा चैलेंज है. डिजिटल करेंसी की तरफ जाने का सोच रहे हैं, और ये भी कहा कि 10 खरब का टैक्स मार्केट में ज़ेर गर्दिश है. सुन लेते हैं. तो अब ये तमाम तर इश्यूज़ इस पर बात कर लेते हैं. हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं माहिर माशियात डॉक्टर खाकान नजीब साहब. थैंक यू सो मच डॉक्टर खाकान फॉर जॉइनिंग अस एंड गुड मॉर्निंग टू यू. बताइएगा, जो आज IMF का एग्जीक्यूटिव बोर्ड इजलास होने जा रहा है, एंड मुमकिन है जो आखिरी किस्त हमें मिलनी है मिल जाएगी, और उसमें कोई इतनी मुश्किलात भी नहीं होंगी. एक तो ये बताइएगा इसका क्या फ़ायदा, असरात क्या पड़ेगा हमारी मईशत पे. दूसरा, नए प्रोग्राम के हवाले से भी बातें हो रही हैं, उसके लिए हमें क्या करना होगा, क्या मज़ीद मुश्किलात होंगी, आसानी होगी, क्या होगा? ये पाकिस्तान के लिए एक लम्हा फ़िक्री आया है कि पाकिस्तान एक 24वें प्रोग्राम की एक ICU ऑल राइट, तो हम दोबारा से रब्ता करने की कोशिश करेंगे, लेकिन हम समझ गए कि खाका नजीब साहब क्या कह रहे थे. पूजे में बंद कर दिया जी एब्सोल्युटली. और हम कोशिश तो ये करते हैं, बल्कि हमने जैसे इस सेगमेंट के आगाज़ में आपको बताया भी था कि अच्छा परफॉर्म करी स्टॉक मार्केट. हम एक दिन ये ख्वाहिश करते हैं कि आएँ और आपको बताएं कि पाकिस्तान अब IMF के चुंगल से निकल चुका है, और पाकिस्तान जो है वो अब अपने मईशत जो है उनके पैरों पे खड़ी हो चुकी है. लेकिन 24वें प्रोग्राम में अगर कोई मुल्क IMF में जा रहा है तो इट मीन्स
कि हमें अभी बहुत कुछ करने की ज़रूरत है, और ऐसा नहीं है कि इस मुल्क में कोई सलाहियत नहीं है या फिर रिसोर्स पोटेंशियल नहीं है, रिसोर्स स्ट्रेस्ड मुल्क है, ऐसा नहीं है। इट्स अबाउट सदफ, आपने देखा था पिछले दिनों के जब रिपोर्ट आई थी तो जो प्राइवेट इदारे, जो हमारे निजी इदारे हैं, उनकी प्रॉफिटेबिलिटी तो बहुत अच्छी है। वाइट एलिफेंट्स, द सरकारी वाइट एलिफेंट्स, उनको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है भैया आपको कर्ब करने की। कुछ ऐसे इदारे हैं जो कि कहना चाहिए ना कि मुल्क की मईशत पर एक तरह से वो बोझ है, खसारे में है, लेकिन ज़ाहिर है उसका बोझ फिर मईशत पे भी पड़ता है। तो डॉक्टर साहब एक बार फिर हमारे साथ हैं, डॉक्टर खाकान नजीब साहब। सर, आप कह रहे थे कि ये बड़ा लम्हा फ़िक्रिया है कि हम एक और प्रोग्राम की तरफ बढ़ रहे हैं, और हालात लेकिन पिछले प्रोग्राम से और अब के 23वें और अब 24वें में क्या फ़र्क आया है हमारी मईशत में? अगर आप सोचिए कि एक आईसीयू का डॉक्टर है और आप 76 साल हिस्ट्री में 24th टाइम जो है आईसीयू के डॉक्टर के पास जा रहे हैं। लम्हा फिक्रिया तो यह है कि आपने 76 साल में अपनी मुल्क की मईशत, अपने मुल्क के सोशल सेक्टर, अपने मुल्क के, आप सही जिक्र कर रही थी, स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस, उनको किस तरह रन किया है। आईएमएफ में प्रोग्राम में जाना जो है वो तो एक नेसेसिटी है इस वक्त। पाकिस्तान इसमें से एक प्रोग्राम अपनी जिंदगी में कंप्लीट कर पाया, ये दूसरा लम्हा फिक्रिया है। मैं हमेशा कहता हूँ कि पाकिस्तान में पॉलिसी मेकर्स को अदराक होना चाहिए कि इवन ये जो नए प्रोग्राम में आप जा रहे हैं, आप आज तक जिंदगी में एक एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी जो 13-16 की थी वो कंप्लीट किए हुए आ रहे हैं। बट इस वक्त भी जो स्टेबिलिटी आपको इकोनॉमी में दिखाई दे रही है उसकी बड़ी वजह यही है कि 23वां जो प्रोग्राम था, जो एक स्टैंड बाय अरेंजमेंट था, दिस इज नॉट अ प्रोग्राम लाइक द एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी, ये एक फैसिलिटी उन्होंने आपको दी कि आप वो 9 माह राइड आउट कर सकें। उसकी वजह से आपको एक मैक्रो स्टेबिलिटी दिखाई दे रही है, जिसका मतलब ये है कि बैरूनी खसारे कुछ संभल गए हैं, पाकिस्तान के रिजर्व्स में एक बिल्डअप सा दिखाई दे रहा है, और तीसरा इन्फ्लेशन जो है वो टेपर हो गई है। इसका मतलब ये नहीं है कि कीमतें कम हुई हैं, कीमतों के बढ़ने की शरह जो 38% पे चली गई थी वो अब 20-21% पे आ गई है, और अप्रैल के फिगर्स में लग रहा है कि 17-18% पे आ जाएगी। आईएमएफ में जाना इसलिए जरूरी है कि पाकिस्तान 24-25 अरब डॉलर हर साल इस वक्त जरूरी हैं पाकिस्तान को अपनी ग्रॉस फाइनेंसिंग नीड्स को पूरे करने के लिए। इसका ये मतलब भी नहीं है कि हमने 25 अरब डॉलर नए बोरो करने, इसका मतलब ये है कि हमने कुछ पैसे जो हैं वो वापस नहीं करने, उसकी रीप्रोफाइलिंग करानी है, कुछ पैसे वापस करके उसकी जगह नए पैसे लेने हैं, और कुछ नई फाइनेंसिंग की जरूरत है। अब इन सब चीजों को जब आप देखें तो ये तो एक नेसेसिटी है कि हमने आईएमएफ में जाना है। आईएमएफ में कैसे जाना है इज अ वेरी डिफरेंट स्टोरी टू राइट। मैं हमेशा मुल्क की अथॉरिटीज को कहता हूं कि आईएमएफ में जाना तो जहां पे आप ला खड़े हुए हैं बिल्कुल एक मतलब इज अ गिवन, बट वो प्रोग्राम क्या होगा, उस प्रोग्राम का डिजाइन क्या होगा, उस प्रोग्राम का इम्पैक्ट 3 साल बाद मुल्क की इकोनॉमी पे क्या आएगा, और फिर आईएमएफ के बियॉन्ड पाकिस्तान या श्रीलंका जैसे मुल्कों को बहुत से काम करने की जरूरत होती है। आई थिंक दैट इज वेयर द इकोनॉमी। डॉक्टर साहब, हम ये तो बताते हैं कि जी फाइनली कुछ अच्छी खबर है मईशत के लिए, और हमें चाहे एसबी हो या नया प्रोग्राम हो उसके तहत इतना कर्ज और ये सारी चीज़ें, बट कर्ज तो कर्ज है। नाउ जो क्रिस्टलिना जॉर्जिवा हैं उन्होंने सीधा सीधा ना सिर्फ उन्होंने इस चीज़ का एतराफ़ किया कि पाकिस्तान को माशी मुश्किलात हैं, लेकिन उसके साथ साथ उन्होंने एक चीज़ ये भी कह दी है कि पाकिस्तान को अगर मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी चाहिए, बड़े पैमाने पे अपनी मईशत को सुकून अगर उन्हें देना है तो उन्हें अपनी इस्लाहात खुद करना पड़ेंगी। ये कौन सी इस्लाहात की बात कर रही थी क्रिस्टलिना साहिबा? देखिए ना, पाकिस्तान को कोई रोक रहा है कि वो ये डिसाइड करे कि पाकिस्तान का एनर्जी सेक्टर जो है वो 600 से 700 अरब रुपया हर साल ब्लीड करेगा। वो आपसे गुजारिश कर रही हैं कि आप तय करें कि जो 9-10 डिस्कोज हैं ये स्टेट रन मोनोपलीज हैं, इनको प्राइवेटाइज करें। जो जेनकोज हैं वो स्टेट रन मोनोपलीज हैं, उनको प्राइवेटाइज करें। जो सुई कंपनीज हैं वो स्टेट रन मोनोपलीज हैं, उनको प्राइवेटाइज करें। पाकिस्तान की पॉलिसी टैरिफ की हो, मतलब टैरिफ से मतलब है, मतलब मैं एक बहुत आसान मिसाल देता हूँ, सर्दियों में 9,000 मेगावाट पर आ जाती है आपकी बिजली की खपत, आप 35,000 मेगावाट बिजली जो है उसकी कैपेसिटी पेमेंट 2100 अरब की कर रहे हैं। आप सीजनल प्राइसिंग कर लें, यानी कि आप बिजली को सस्ता कर दें सर्दियों में, तो लोग ज्यादा कंज्यूम करना शुरू कर देंगे, हीटिंग उससे करेंगे, कुकिंग उससे करेंगे, कपड़े गर्म करने का पानी उससे गर्म करेंगे। व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज कि पॉलिसी की इस्लाहात बहुत जरूरी हैं, ऑपरेशंस की इस्लाहात बहुत जरूरी हैं, फिर रेगुलेटरी फ्रेमवर्क की इस्लाहात उससे भी ज्यादा जरूरी हैं। तो वो
ایک اس کی اور دوسری جو وہ بات کر رہی ہیں وہ پاکستان کے مالیاتی خسارے کو سنبھالنے کی ہے. میں بار بار کہتا ہوں کہ یہ چوتھا سال رننگ ہے جس میں اگلے اگر آپ پچھلے 3 سال دیکھیں، کرنٹ سال دیکھیں، تو آپ 7.5% کا خسارہ کر رہے ہیں. جو اس وقت انفلیشن آپ کو دکھائی دے رہی ہے اس کی ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے. بڑی وجہ یہ ڈاکٹر خاقان نجیب صاحب، جب ہم بتاتے ہیں کہ جی اسٹاک ایکسچینج سے بڑی زبردست خبر آئی ہے، آج جی 73,000 کی نفسیاتی حد بھی عبور کر لی ہے، واٹ ڈز اٹ انڈیکیٹ؟ یہ ہمیں کیا بتاتا ہے کہ معیشت ٹریک پر آ رہی ہے، یا یہ ایک جسٹ ریفلیکشن ہے کہ جو سرمایہ کار ہے، جو ٹریڈر ہے، بزنس مین ہے، اس کا ٹرسٹ تھوڑا بحال ہو رہا ہے بیکاز تھوڑی سی اسٹیبلٹی آئی ہے؟ اس کو ذرا بتائیے گا، اسے سمجھیں کیسے ہم؟ کہ آپ نے یہ سوال پوچھا سو دیٹ اس کی بھی ایک کلیئرٹی ہو جائے. 520 کمپنیز ہیں اسٹاک ایکسچینج میں. سو ایک یہ تھن مارکیٹ ہے نمبر 1. 3 لاکھ اس میں اس وقت انویسٹر ہے، جس میں سے ایکٹیو شاید 1 لاکھ بھی نہیں ہوگا. سو ایک تو اس کو اس زاویے سے دیکھیں کہ ایسا نہیں ہے کہ پاکستان کی جو انڈسٹری ہے یا پاکستان کی جو پوری معیشت ہے یہ اس کی ایک کلیئر ریفلیکشن دے رہا ہے. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ اٹ از این انڈیکیٹر کہ ایک کانفیڈنس ایک فارمل مارکیٹ میں بحال ہوا ہے. اس کی وجہ یہ تھی کہ آج سے 8 ماہ پہلے پاکستان کی مارکیٹ ٹریڈ کر رہی تھی ڈیفالٹ سیناریو میں، جب جون میں فنڈ کے ساتھ انگیجمنٹ ٹوٹ گئی تھی اور ہم اپنا 22واں انکمپلیٹ پروگرام چھوڑ کے باہر آ رہے تھے. ایسے بہت سستے ہو گئے تھے. پرائز ٹو ارننگز ایک ریشیو ہے، وہ آپ سمجھیں کہ پاکستان کا 8 کے قریب رہتا ہے، وہ اتنا ڈراپ کیا بیکاز پرائسز ڈراپ کی، وہ 2 سے 3 پہ آ گیا. مارکیٹس یہ سوچ رہی تھیں کہ اگر کوئی ایسی خدا نہ خواستہ سچویشن ہو تو وہ اپنے پیسے رسک فری ایسٹس میں لے گئے لوگ. آئی ایم ایف کا پروگرام ہوتا ہے، اب پی آئی اے کی پرائیویٹائزیشن پہ بات شروع ہوتی ہے، روپیہ سنبھلتا ہے. اسٹیبلشمنٹ کے میجرز افغان ٹرانزٹ ٹریڈ پہ، ہورڈنگ پہ، تھوڑا سا روکنے پہ ڈالرائزیشن کو، ایس آئی ایف سی کے میجرز کہ ہم کسی طرح $5 ارب سیکیور کر سکیں ایز این انویسٹمنٹ ان ٹو دا کنٹری فرام سعودی عربیہ. اور ایک آف کورس نئی گورنمنٹ آئی ہے. امید یہ ہے کہ جو گفتگو میں نے آپ کے ساتھ کی ہے کلیدی ایریاز میں، انرجی ہو، ٹیکسیشن ہو، ایکسپینڈیچر ریفارمز ہوں، کہ اس پہ کوئی نہ کوئی آگے بڑھ کر ہم اصلاحات کا ایجنڈا سامنے رکھیں گے. اور آخری بات یہ ہے کہ مارکیٹ پھر یہ پرسیو کر رہی ہے کہ آئی ایم ایف کی انگیجمنٹ نئی جو ہے وہ کہیں جون جولائی میں ہو جائے گی. پلس مارکیٹ یہ پرسیو کر رہی ہے کہ انفلیشن نیچے جا رہی ہے. تو اگر 29 تاریخ ہے when I'm talking to you today، آج بھی مانیٹری پالیسی کمیٹی کی میٹنگ ہے، آج نہیں تو آنے والے میٹنگز میں ایٹ لیسٹ ہم ڈاؤن ورڈ ٹرینڈ دیکھیں گے جو مانیٹری ہمارا جو پالیسی ریٹ ہے. یہ سارے فیکٹرز ہیں جو ڈرائیو کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ ڈاکٹر خاقان نجیب صاحب. اور ظاہر ہے معیشت کے کچھ معاملات ہیں جس پر ہم نے سوچا ایکسپرٹ رائے لے لیں. اب ذرا ایک اور میدان ہے جس میں کود پڑتے ہیں ہم، اور وہ میدان ہے کرکٹ کا. وہاں پہ جو ہوا سو ہوا، نیوزی لینڈ کی ٹیم آئی، جونیئر ٹیم آئی اور انہوں نے ہمارے ساتھ کھیلا. اچھا کسی آ کے بڑے وہ خوش ہوئے. میں تو جب میڈیا ٹاک کرنے آتے تھے کھیل کے بعد تو وہ تو ایکسپیکٹ ہی نہیں کر رہے تھے بالکل. وہ تو بڑی جو ہم ان سے امیدیں رکھ رہے تھے وہ بیچارے خود بھی وہ امیدیں لے کر آئے تھے. لیکن یہاں سے تو وہ بڑے خوش ہو کے گئے کہ یار ہم تو بس کیا چیلنجنگ ہمارے لیے سچویشن تھی بٹ ہم نے میچ جیتے. اسی پہ خوش ہیں کہ سیریز برابر ہو گئی ہے. جی ہاں، اور ہم بھی تو خوش ہیں، ہم بھی تو جشن منا رہے ہیں کہ ہم نے سیریز برابر کر دی ہے. اب اس پہ ہم بات کر لیتے ہیں. نمائندہ خصوصی برائے کھیل شاہد ہاشمی ہمارے ساتھ موجود ہیں. میچ پہ بھی بات کریں گے، وہ تو ہم لازمی کریں گے لیکن آغاز جو ہے ہم ذرا اسی سے کر لیتے ہیں کوچنگ سٹاف پہ. شاہد بھائی السلام علیکم، گڈ مارننگ اور ویلکم ٹو بارابر سویرا. میرا پہلا سوال یہ ہے کہ ہمیں گیری کرسٹن سے کیا امیدیں باندھنی چاہیے، اور دوسرا اس کے ساتھ ہی اگر جوڑ لیں یہ الگ الگ کیوں کوچز؟ گیری کرسٹن کیا انڈیا کی انہوں نے ٹیسٹ ٹیم میں کوچنگ نہیں کی تھی؟ پلیز کریکٹ می اف آئی ایم رانگ. نہیں ایسا نہیں ہے. گیری کرسٹن نے اپنے ملک ساؤتھ افریقہ کی بھی کوچنگ کی تھی ٹیسٹ میں، اور ٹیسٹ میں ان کی ٹیم گیری کرسٹن کی قیادت میں، گیری کرسٹن کی کوچنگ میں نمبر 1 بھی بنی تھی ساؤتھ افریقہ. انہوں نے انگلینڈ کو، آسٹریلیا کو شکست دی تھی. ایسا نہیں ہے، لیکن یہ کانسیپٹ بہت عرصے سے چل رہا ہے. مختلف ٹیمیں، جیسے انگلینڈ کی ٹیم کے دونوں کوچ الگ الگ ہیں، اور ان کے پاس اور بہت سی اور دوسری ٹیموں کے پاس جیسے ساؤتھ افریقہ ہے ان کے پاس الگ الگ کوچز. یہ اچھا آئیڈیا ہے پاکستان کے لیے تو اچھا ہے. اب دیکھیں، اور ہمیں جس طرح آپ نے کہا امیدیں ہیں گیری کرسٹن سے. سیریس کوچ ہیں وہ، کوئی نانسنس برداشت نہیں کریں گے، وہ کوئی چھوٹی موٹی چیز بھی برداشت نہیں کریں گے، اور اچھے کوچ ہیں ود اے ریپوٹیشن. وہ آ رہے ہیں ورلڈ کپ وننگ کوچ ہیں.
تو یقیناً تبدیلی آئے گی پاکستان کی ٹیم میں. اور گیری کرسٹن, جیسن کیلسپی, یہ دونوں بہت ہی اچھے کوچ ہیں اور پاکستان کی کرکٹ کے لیے یہ اچھا قدم ہے. اچھا شاہد صاحب, اب T20 کی وجہ سے ہم دیکھ رہے ہیں کرکٹ بڑی تیز ہو گئی ہے, زیادہ جو میچز ہوتے ہیں وہ T20 کے بھی ہوتے ہیں, ٹیسٹ میچز کے فیصلے تیسرے چوتھے دن ہوتے ہیں, لیکن گیری کرسٹن 2004 میں ریٹائر ہوئے تھے, تو کیا جدید جو کرکٹ ہے اس میں ان کا انتخاب اس حوالے سے ٹھیک ہوگا, مناسب ہے؟ بالکل ہوگا, اس لیے کہ وہ مسلسل کوچنگ کر رہے ہیں. انہوں نے انڈیا کی کوچنگ کی, انہوں نے ساؤتھ افریقہ کی کوچنگ کی, وہ مختلف لیگز میں کوچنگ کر رہے ہیں, اور سب سے بڑھ کر وہ کیپ ٹاؤن میں اور انڈیا کے شہر پونے میں کوچنگ اکیڈمیز چلاتے ہیں جہاں سے بڑے نوجوان کرکٹر سامنے آتے ہیں. ساؤتھ افریقہ میں ان کی بڑی اچھی ان پٹ ہے, تو وہ لیٹسٹ چیزوں سے بھی بالکل ہم آئیں گے, اور پڑھتے پڑھاتے بہت ہیں کوچنگ کے بارے میں, کرکٹرز کے بارے میں, انہیں کرکٹرز کی ٹھیک ٹھاک نالج ہے. اور اب وہ تقریباً 1.5-2 مہینے سے جب سے ان سے بات چیت چل رہی تھی اس وقت سے پاکستان کرکٹ کے ساتھ بھی ہیں, اور یہ جو ابھی ٹیمیں سلیکٹ ہوئی تھی نیوزی لینڈ کے خلاف پاکستان کی, اس میں بھی ان کی ان پٹ شامل تھی. شاہد بھائی, واٹ ڈفرنٹ گیری کرسٹن پوزیسز, کیونکہ ہم نے دیکھا تھا جو جس ٹیم کی ہم بات کر رہے ہیں انڈیا کی ٹیم کی, وہ سپر سٹارز کا مجموعہ تھی, اور ہمارا جو کلچر ہے سب کانٹیننٹ کرکٹ کا وہ یہ ہے کہ جب جو پلیئرز کی سٹار پار ہو جائے تو وہ کوچ کو کہاں خاطر میں لاتے ہیں, اور آپ تو بہت اچھے سے جانتے ہیں کہ پاکستان میں جو پلیئر پار ہے وہ کیا کچھ کرتی رہی ہے, رچرڈ پائبس سے لے کے اور دیگر کوچز تک. اب اس چیز کو گیری کرسٹن کس طرح ٹیکل کر سکتے ہیں اور کیسے ٹیکل کرتے آئیں, یہ بتائیے. نہیں, گیری کرسٹن نے انڈیا میں بھی پلیئرز پاور کو بڑا زبردست طریقے سے ہینڈل کیا تھا, اس لیے کہ جب انہوں نے کوچنگ سنبھالی تھی تو گریگ چیپل ایک کافی بڑے تنازع کے بعد ہٹائے گئے تھے. تو گیری کرسٹن کو ان ساری چیزوں کی عادت ہے, جس طرح میں نے کہا نا وہ بڑے سیریس آدمی ہیں, وہ کوئی چھوٹی موٹی چیز بھی برداشت نہیں کرتے, تو وہ یقیناً اس کو ڈیل کر لیں گے. اور پاکستانی کرکٹرز کو بھی یقیناً یہ اندازہ ہوگا کہ ایک بڑا ریپوٹیشن والا ایک بڑا سیریس کوچ آ رہا ہے, تو اس کے انڈر میں ہمیں اچھا پرفارم بھی کرنا ہے. اور آپ نے نیوزی لینڈ کے آخری میچ میں دیکھا کہ پاکستان کی ٹیم میں ایک انٹینٹ نظر آ رہی تھی, ایک ول نظر آ رہی تھی جیت کی, اور یہ اچھا ہوا پاکستان کے لیے کہ پاکستان کو ورلڈ کپ سے پہلے ایک تھوڑا سا جھٹکا لگ گیا کہ نیوزی لینڈ کی ایک ان ایکسپیرینس ٹیم نے پاکستان کو 2-2 پر مجبور کیا. شاہد صاحب, یہ جھٹکا بڑا ہی خطرناک جھٹکا تھا, یہ جھٹکے نہیں لگنے چاہیے, اور وہ بھی ورلڈ کپ سے کچھ ٹائم پہلے, بس ایسی ٹیم سے. میں تو خوش نہیں ہوں ایز اے سٹیزن, میں خوش نہیں ہوں اس پرفارمنس سے. نہ مجھے کوئی جو رزلٹ آیا کہ میچ سیریز برابر ہو گئی اس پہ ہم جشن منا رہے ہیں, تو شاہد صاحب یہ ایک میچ کی بنیاد پہ ہم آخری میچ پہ کہہ رہے ہیں جی بڑا اچھا پرفارم کیا. واٹ اباؤٹ دا ریسٹ آف دا میچز جو ہم نے سیریز میں کھیلے ہیں؟ دیکھیں, پاکستان کی ٹیم ہمیشہ اس وقت اچھا پرفارم کرتی ہے جب اس کی پشت دیوار سے لگی ہو, تو اچھا ہے پشت دیوار سے لگتی رہے. 5 میں سے 4 میچ اپنا کھیل ایز اے کرافٹ کیوں نہیں پالش کرتے شاہد صاحب؟ ہاں, یہ تھوڑا ہم من حاصل قوم بھی ایسے ہی ہے کہ ہمیں دھکا اسٹارٹ لگتا ہے. ابھی آپ معیشت کی بات کر رہی تھی, تو جس طرح معیشت کی حالت ہے, دھکا اسٹارٹ ہے, قرضوں پہ چل رہی ہے, تو فورن ایڈ پہ چل رہی ہے, تو یہ بھی فورن ایڈ ہی ہے, فورن کوچز بھی فورن ایڈ ہی ہے. دھکے لگیں گے. آئرلینڈ میں بھی ایک آدھ اللہ نہ کرے اس طرح کے رزلٹ کی امید رکھیں. پھر انگلینڈ میں تو کافی سخت رزلٹ آئیں گے. شاہد بھائی, پہلے سے میں اس لیے ڈرا رہا ہوں کہ ورلڈ کپ تک پہنچتے پاکستان کی ٹیم ویل آئلڈ ہو جائے گی. میں آپ کو ابھی ایک کلپ سینڈ کروں گا. پچھلی بار جو ہم نے بات کی تھی نا, جس پہ آپ نے کہہ دیا تھا کہ امریکہ سے بھی معاملات جو ہیں وہ وائرل ہو رہی ہے, وہ, اور ہو سکتا ہے بھی آئرلینڈ والی جو ہے یہ بھی وائرل. نہیں, وہ مجھے پتہ ہی نہیں ہے, میں نے یہ بات کی ہی نہیں تھی بھائی. آپ کی بات مجھے یاد رہے گی. پچھلا جو ورلڈ کپ تھا آسٹریلیا میں, پاکستان کی ٹیم اس میں انڈیا سے ہاری, پھر زمبابوے سے ہاری, بڑی مشکل سے ہالینڈ سے جیتی, اور پھر فائنل کھیلا, اور فائنل بھی جیت سکتی تھی پاکستان کی ٹیم. تو پاکستان کی ٹیم اسی طرح گریجولی اسٹارٹ ہوتی ہے. لیکن مجھے بتائیں شاہد صاحب, یہ جو پرفارمنس ہم نے دی نیوزی لینڈ کے خلاف, ہم توقع رکھیں ورلڈ کپ جیتنے کی؟ ٹرافی تو آئی ہوئی بڑی چمچماتی ہوئی ٹرافی, وہ شعیب اختر صاحب لے کے قذافی اسٹیڈیم میں اس کا پورا انہوں نے چکر لگایا, تو امید رکھیں. بالکل, پاکستان کی ٹیم سے آپ ہر طرح کی امید رکھ سکتے ہیں کہ دوسرے راؤنڈ تک پہنچے نہ پہنچے, دوسرے راؤنڈ میں ہار جائے, سیمی فائنل میں جائے نہ جائے, اور یہ بھی کہ فائنل کھیلے اور فائنل جیت بھی جائے. اس لیے کہ میں بار بار کہہ رہا ہوں, ایک ورلڈ کپ 2021 سیمی فائنل کھیلا, دوسرا ورلڈ کپ 2022 فائنل کھیلا, تو
अब फाइनल जीतना तो बनता है ना, अगर ग्रेजुअली आप रिजल्ट देख रहे हैं। और फिर अच्छा कोच आया है, लड़कों को थोड़ा सा अंदाजा हुआ होगा कि हाँ उन्होंने कहाँ कहाँ गलतियां की हैं न्यूजीलैंड की सीरीज में, यकीनन इसको इम्प्रूव करेंगे, कप्तान भी इम्प्रूव करेगा, कप्तान ने भी बड़ा चले ठीक है। थैंक यू सो मच शाहिद, क्योंकि सदफ जो है वो बिल्कुल इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं। अब देखें उस मैच के कुछ पॉजिटिव्स भी हैं। बाबर आजम की इंटेंट बड़ी जबरदस्त थी, उन्होंने आते ही बहुत अच्छा खेला, जो उनके नाकिद कहते हैं कि जी वो किसी के इंटेंट पे शक ही नहीं कर रही। हाँ ना, लेकिन देखिए उन्होंने सिर्फ इंटेंट नहीं दिखाई, उन्होंने इस बार करके भी दिखाया, और उन्होंने जो 70 कम 1 रन बनाए ना, हाँ, तो वो कुछ पॉजिटिव्स भी हैं, पॉजिटिव्स पे हमें रहना चाहिए। वेलकम बैक वंस अगेन। ज़रा खेलों के मैदान से निकल के तालीम के मैदान में आ जाते हैं। वहाँ क्या हो रहा है, वहाँ पे कुछ ऐसी खबरें आई पिछले दिनों जिसमें स्टूडेंट्स को बड़े परेशानी का सामना रहा। फिर हम देखते थे कि पर्चे लीक हो जाते थे, फिर मार्किंग जो हुई उसमें बड़ी गड़बड़ हुई। अब इम्तिहानी मराकज़ की तब्दीली के लिए शदीद दबाव है, क्योंकि पिछले दिनों ही कहा गया था कि ये मुमकिन नहीं हो सकेगा। जिस तरीके से पोर्टल बना दिया गया है, वहाँ पे अब मेंशन भी कर दिया जाएगा कि आपका सेंटर कहाँ पे पड़ा है, तो कोई अपना इम्तिहानी मरकज़ तब्दील नहीं करा सकेगा। लेकिन अब ये चीज़ आ रही है कि जी तब्दीली के लिए दबाव हो रहा है, और ये कह कौन रहा है? ये कोई और नहीं, ये खुद बनफ्स नफीस चेयरमैन मैट्रिक बोर्ड कह रहे हैं। वो कहते हैं कि जी शदीद दबाव के बावजूद हमने एडमिट कार्ड जो है पोर्टल पर अपलोड कर दिए। चेयरमैन मैट्रिक बोर्ड पे कौन दबाव डाल रहा है? असल सवाल तो ये है, ये उनसे पूछना चाहिए। बिल्कुल। और अब क्या किया जाए जी, पिछले सालों में मैट्रिक के सालाना इम्तिहान के मौके पर हर साल इम्तिहानी मराकज़ इम्तिहानात से एक दिन कबल रात गए ही रातों रात ही तब्दील हो जाते थे। और इस साल एडमिट की तैयारी के मराहिल में, यानी कि जो एडमिट कार्ड की जो तैयारी के मराहिल हैं, अब वो वेब पोर्टल का इस्तेमाल करते हुए किए गए हैं। तो तमाम एडमिट कार्ड पोर्टल पर भी साथ साथ अपलोड किए गए हैं। अब ये है कि ये क्यों दबाव डाला जा रहा है, और वही आपका सवाल कि चेयरमैन क्यों ये कर रहे हैं ऐसा, तो इस पर बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं हमारे नुमाइंदा अनवर खान, तो उनसे पूछते हैं। अनवर, बताइएगा ये मामला क्या है, कोई लॉजिक है इसके पीछे, ऐसा क्यों हो रहा है? जी देखिए, बुनियादी तौर पे ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा तालीमी बोर्ड है, और इस तालीमी बोर्ड में इंतज़ामात के बाद जो मरहला आता है वो आता है इम्तहानी मराकज़ का। ताहम अब तो इम्तहानी मराकज़ तब्दील करना नामुमकिन हो चुका है। ताहम उसके बावजूद मैट्रिक बोर्ड के चेयरमैन सैयद शरफ अली शाह खुद इस बात का एतराफ़ करते हैं कि उनको निजी एसोसिएशंस और मुख्तलिफ वो अफराद जो कि सानवी तालीमी बोर्ड के बाहर मौजूद होते हैं, वो अफराद जो कोचिंग सेंटर्स चलाते हैं, वो अफराद जो कि निजी स्कूल चलाते हैं, उनकी जानिब से और दीगर अफराद की जानिब से शदीद तरीन दबाव का सामना रहता है। दर्जनों प्राइवेट स्कूल एसोसिएशंस हैं जो कि मुख्तलिफ नामों से उनके पास जाती हैं, और इस बात की कोशिश होती है कि उनके मतलूबा इम्तहानी सेंटर तब्दील कर दिया जाए। उसका नतीजा ये होता है कि जो भी निजी स्कूल होता है वो अपने ही स्कूल को सेंटर बना के बआसानी अपने तलबा को नकल के वसी तर मौक़े फराहम करता है। तो इस तरह पोजीशन के हसूल के अंदर भी आसानी होती है। ताहम इस साल इस सूरत हाल को मुकम्मल तौर पर रद्द किया जा चुका है, क्योंकि जिस तरीके से एडमिट कार्ड की तैयारी का मरहला जारी था इम्तहानात के लिए, उसके साथ साथ उन तमाम एडमिट कार्ड को जो कि मुकम्मल हो चुके थे उनको पोर्टल की नज़र किया जा रहा था। यानी जैसे ही कोई भी एडमिट कार्ड पोर्टल के ऊपर चला जाएगा तो उसकी तब्दीली का मरहला नामुकम्मल हो जाएगा। चेयरमैन बोर्ड ये भी कहते हैं कि किसी भी सूरत के अंदर इस दबाव को इस साल बर्दाश्त किया जाएगा और कोई भी तालीमी सेंटर की तब्दील नहीं किया जाएगा। ताहम अब देखना यह है कि आने वाले चंद दिनों के अंदर सूरत हाल, क्योंकि बाज़ उम्मीदवार ऐसे हैं कि जिनके इम्तहानी फॉर्म जमा कराने के लिए कुछ मुकर्रर वक्त दिया गया था, उसके लिए अलग सेंटर बनाए जाते हैं। तो अब ये भी देखना पड़ेगा कि किस तरह इस तमाम तरह सूरत हाल को कंट्रोल किया जाता है, और पेपर जो कि सोशल मीडिया की ज़ीनत बन जाता है, कमोबेश करोड़ों की तादाद के अंदर गैजेट्स होते हैं, और बुनियादी तौर पर यह जिम्मेदारी बनती है जो सेंटर सुपरिटेंडेंट CCO होता है, वहाँ से बुनियादी तौर पर यह पर्चा आउट होता है। पर्चा आउट होने के बाद मार्केट की नज़र हो जाता है। ताहम मैट्रिक बोर्ड की इंतज़ामिया ये कहती है पर्चा आउट होने की तारीफ ये है कि कमोबेश 2 से 3 घंटे कबल या रात गए वो पर्चा आउट हो, और उस पर्चे की तरतीब का तयन किया जाता है आने वाले पर्चे से। अगर वो पर्चा उससे मैच नहीं करेगा और 3 से 4 घंटे कबल आउट नहीं होगा तो पर्चा आउट नहीं कहलाएगा। अलबत्ता इम्तहान शुरू होने के 10 मिनट बाद अगर पर्चा सोशल मीडिया की जीनत बन जाए तो ये एक बासानी अमल है जिसको पर्चा आउट रहना नहीं कहते हैं। बहरहाल अब भी सानवी तालीम बोर्ड की इंतजामिया के मुताबिक इम्तहानी मराकज़ की तब्दीली उनके ऊपर बदस्तूर दबाव मौजूद है। इस तमाम तरह सूरत हाल से उन्होंने तालीम यूनिवर्सिटी बोर्ड को आगाह किया है। आपने अपडेट किया और अब हमें अंदाज़ा हो रहा, आपका बहुत शुक्रिया, हमें अंदाज़ा हो रहा है कि तरीके से ये जो एजुकेशनल माफिया भी है
یہ کس طریقے سے اثر انداز ہوتا ہے. جب ہم پیپر سے تھے آپ کو یاد ہے صدف کہ اس وقت ایک چیز ہوتی تھی, ہم دعا کرتے تھے اللہ کے میاں سینٹر اچھا پڑے. سینٹر وہ کیوں ہوتا تھا؟ وہ اس وجہ سے ہوتا تھا کہ اس کے پیچھے بھی ایک پورا گورکھ دھندا ہے. آئی وش کہ ہم اس پہ جو ہے وہ پراپر اس کی سرجری کر سکیں. کچھ سینٹر ایسے ہوتے تھے جہاں دبا کے نقل ہو رہی ہوتی تھی, اور ہم جیسے میرے جیسے اسٹوڈنٹ جو پڑھ کے جاتے تھے رات کو, بھلے گھر میں لائٹ نہ ہو تو وہ ہم اس میں بھی پڑھ کے جاتے تھے, کینڈل لائٹ میں پڑھ کے جاتے تھے, محنت کرتے تھے, پوری رات پڑھتے تھے, گرمی ہو سردی ہو, مجھے اتنے غور سے نہ دیکھیں, اور پھر ہم پیپر بھی دیتے تھے. تو ان لوگوں کا حق مارا جاتا ہے جہاں پہ ایسے سینٹر ہوتے ہیں. آپ نے بات کی نا کینڈل لائٹ میں پڑھتے تھے, مجھے تحریک پاکستان کے رہنما یاد آ گئے جو کہ وہ کینڈل لائٹ میں پڑھا کرتے تھے. ماشاءاللہ سے اتنی محنت کی ہے. تو خیر سوچیں اس وقت بھی بجلی نہیں ہوتی تھی. یہ ابھی کا وقت ہے, اتنا پرانا کہا جا رہی ہے, ابھی کا وقت ہے. مطلب بجلی نہیں ہوتی تھی, ابھی بھی نہیں ہوتی. چلے ٹھیک ہے, اس پہ ہم کبھی اور بھی بات کریں گے کہ یہ جو ایک گورا دھندا ہے یہ مارکنگ کا اور سینٹرز کا, کیا ہم اس کو فائنلی کرب لگا پائیں گے؟ کیونکہ خود چیئرمین یہ کہہ رہے ہیں کہ ان پہ پریشر آ رہا ہے, اور جب چیئرمین پہ پریشر آ رہا ہے تو سوچیں کہ نیچے تلے کتنے زیادہ جو ہے. یہ پریشر ہینڈل نہیں ہوتے ہمارے یہاں, چاہے وہ کھیل کا میدان ہو یا پھر تعلیم کا میدان ہو. پھر سے میں وہاں پر جانے کی کوشش کر رہی تھی جہاں میں جانا نہیں چاہتی. تو ویسے موسم کی بات کر لیتے ہیں, موسم سے ذرا دو ہاتھ کر لیتے ہیں, حال چال جان لیتے ہیں. تو کراچی میں آج کل بڑی گرمی ہے, اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ اب جو آنے اپریل میں تو ہم ختم ہونے والا ہے, مئی میں جا رہے ہیں, تو اب کل یہ بتایا جا رہا ہے کہ سورج سوا نیزے پر آج کل رہتا ہے, اور دن کے وقت میں ہم دیکھتے ہیں گرمی سے برا حال ہے, گرم ہوا چل رہی ہوتی ہے. اب موسم کا جو حال بتانے والے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آئندہ 4 سے 5 روز تک درجہ حرارت میں مزید اضافہ ہونے جا رہا ہے. صدف اس سال جو ہے وہ کراچی اور جو مزید گرم جو علاقے ہیں پاکستان کے, ان میں ہیٹ ویو کا بھی خدشہ تھا. وی وڈ لائک ٹو ایڈ دس انٹو دا پروگرام ایز ویل. ہم آگے چل کے 1 یا 2 دن بعد ضرور بات کرنا چاہیں گے, کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ 1 آدھے سال پہلے جو ڈیڈلی ہیٹ ویو آئی تھی, کتنا برا اثر ہوا تھا, لوگوں کی اموات ہوئی تھی اتنی زیادہ. تو کیا ہم ایک اور ہیٹ ویو کا سامنا کر رہے ہیں یا ہم نہیں کر رہے, اس پہ تو ہم بات کریں گے ہی کریں گے. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ کراچی یا سندھ میں جس طرح کا موسم ہے اس کو تو آپ الگ رکھیں, لیکن جو ریسٹ آف دا کنٹری ہے, چاہے وہ آپ کا کے پی ہو, بلوچستان ہو یا پنجاب ہو, وہاں پر تو ایسی بارش ہو رہی ہیں, بارش کا اسپیل آگے ہم دیکھ رہے ہیں مزید آیا ہے, اس سے پہلے بھی آیا تھا. اب جو شدید بارشیں ہیں وہ رکنے کا نام نہیں لے رہی ہیں. بلوچستان کی ہم بات کریں, آلریڈی وہاں پر سیلابی صورتحال تھی, بہت سارے علاقے جو تھے وہ ڈوب گئے تھے, سڑکیں خراب ہو گئی تھیں, رابطہ پل ٹوٹ گئے تھے. اب کوئٹہ سمیت مختلف ضلعوں میں ہم گرج چمک کے ساتھ بارش بھی دیکھ رہے ہیں. ژالہ باری سوچیں اپریل کے مہینے میں ہو رہی ہے, اور مختلف حادثات بھی اس سے رونما ہوئے, اور جو نمبر آیا ہے وہ بڑا پریشان کر دینے والا ہے. 20 سے زیادہ افراد اپنی زندگیاں ہار چکے ہیں. جی ہاں, اور یہ ہم آپ کو جو فوٹیج بھی ایک دکھا رہے ہیں, یہ اگر ہم اس کو دکھا سکیں, اس کو ایکسپلین کر سکیں, یہ جو اس گاڑی میں تھے نا صدف, ان میں غالباً بچے اور خاتون بھی تھے, اور ان کو بڑی مشکل سے جو ہے وہ ریسکیو کیا گیا ہے. یہ گاڑی پھنس گئی تھی ایک نالے میں, اور جو ہاں اگر اس کو مزید اس کا تحسس کریں تو اس گاڑی میں ایک حاملہ خاتون بھی تھیں اس گاڑی میں, جو کہ ان کو لے جایا جا رہا تھا, اور یہ پھنسی, اور اب کتنی مشکل سے ان کو یہاں سے جو ہے وہ نکالا گیا ہے. تو ایک خوشائند بات یہ ہوئی کہ, اور یہ جو علاقہ ہے یہ بتایا جا رہا ہے باجوڑ کا علاقہ ہے, سمسئی برساتی نالا یہ کراس کر رہی تھی. اس لیے ان علاقوں میں جو یہ چھوٹے نالے ہوتے ہیں نا, اور جو کار سوار ہوتے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جی نالا تو ہے, اس کو کراس کر جائیں گے, وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ نالے کی جو نیچے جو بہاؤ, ایک تو وہ بہت میٹر کرتا ہے, اور جو نیچے زمین ہوتی ہے وہ پکی نہیں ہوتی ہے, تو وہ کلے ہوتی ہے, ریت ہوتی ہے, گریول ہوتا ہے, اس میں ٹائر پھنس جاتا ہے, اور کئی ایسے واقعات ہم نے دیکھے کہ وہ اس طریقے کے معاملات ہو جاتے ہیں. تو خیر اب بارشوں کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے. اگین اگر ہم خیبر پختونخوا کے ہم نے آپ کو معاملات بتائے ہیں, بلوچستان میں بہت صورتحال خراب ہے, اور کوئٹہ میں تو موسلادھار بارش ہوئی ہے. لاہور میں جو بارش ہوئی, جو پہلے وہاں پر جھکڑ چلے, جو آندھی آئی, وہ بڑی تباہ کن تھی, اور مناظر بھی بڑے دیکھنے والے تھے. اسی طریقے سے ملک بھر میں ابھی سوچے اپریل میں ٹھنڈ ہے, کہیں پر ژالہ باری ہو رہی ہے, کہیں پہ ابھی بھی برف پڑی ہوئی ہے, بہت سارے ایسے علاقے ہیں. اور کراچی اور جب سندھ کی ہم بات کرتے ہیں تو یہاں پر ٹھیک ٹھاک گرمی نے اپنے رنگ دکھانے شروع کر دیے ہیں. اور پچھلے دنوں ہماری بات بھی ہو رہی تھی میٹ کے جو رہنما ہیں ان سے, تو وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جی کراچی میں موسم فی الحال ایسے ہی رہے گا. تو یہ تو موسم کا حال ہو گیا. اب ذرا آپ کو کچھ اپڈیٹس خبریں دے دیتے ہیں, اہم نیوز اس وقت آپ کے ساتھ شیئر کر لیتے ہیں. آڈیو لیکس کیس ہے,
بشرا بی بی اور ثاقب نثار کی درخواستوں پر سماعت. اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایف آئی اے، پیمرا اور پی ٹی اے کے بینچ پر اعتراض کی درخواستیں خارج کر دی ہیں. سو اس کی ڈیٹیل کیا ہے جان لیتے ہیں ہمارے نمائندے حسین احمد چودھری سے. حسین احمد چودھری بتائیے گا کیا سماعت رہی؟ جی دیکھیں، آڈیو لیک کیس میں 4 متفرق درخواستیں جو ہے وہ ہفتے کے روز جو ہے وہ دائر کی گئی تھی 4 اداروں کی جانب سے، آئی بی، ایف آئی اے، پی ٹی اے اور پیمرا کی جانب سے، اور کہا گیا تھا کہ جسٹس بابر ستار جو ہے وہ یہ کیس نہ سنیں کیونکہ جسٹس محسن اختر کیانی اسی طرح کی اسی نوعیت کا ایک کیس پہلے سن کر فیصلہ دے چکے ہیں، لہٰذا یہ کیس جو ہے وہ جسٹس بابر ستار نہ سنے. بینچ پر جو ہے وہ اعتراض کیا گیا تھا. 4 درخواستیں جو ہے وہ آج عدالت نے سنی ہیں اور آئی بی سے جو ہے وہ جواب طلب کیا ہے. تاہم ایف آئی اے، پی ٹی اے اور پیمرا کی درخواستیں 5 لاکھ جرمانے کے ساتھ عدالت نے مسترد کر دی ہیں، خارج کر دی ہیں. جس بابر ستار نے کیس کی سماعت کرتے ہوئے جو متعلقہ 3 درخواستیں خارج کی تھیں ان اداروں کے خلاف جو ہے وہ توہین عدالت کی کارروائی کا بھی عندیہ دیا ہے. عدالتی معاون چودھری اعتزاز احسن جو ہے وہ اس وقت دوستوں پر موجود ہیں اور عدالت کی معاملت جاری رکھے ہوئے ہیں اور چودھری اعتزاز احسن آڈیو لیک کیس میں اپنے دلائل جو ہے وہ اس وقت جاری رکھے ہوئے. جسٹس بابر ستار کیس کی سماعت کر رہے ہیں جبکہ 3 متفرق درخواستیں جو کہ بینچ پر اعتراض کیا گیا تھا تینوں جرمانے کے ساتھ خارج کر دی گئی ہیں. جی ٹھیک ہے، ہمارے نمائندے ہمیں آگاہ کر رہے تھے اور ہائی کورٹ نے ایف آئی اے، پیمرا اور پی ٹی اے کی بینچ پر اعتراض کی درخواستیں خارج کر دی ہیں جبکہ یہ جو کیس ہے بشرا بی بی اور نجم ثاقب کی درخواستوں پر سماعت ہو رہی ہے. ارلیئر آئی سیڈ سم تھنگ ایلس، میں نے غلط نام لے لیا تھا، تو نجم ثاقب اور بشرا بی بی کی درخواستوں پر یہ سماعت ہو رہی ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایف آئی اے کی اعتراض کی متفرق درخواست مسترد کر دی ہے. ایف آئی اے کی بینچ پر اعتراض کی متفرق درخواست 5 لاکھ روپے جرمانے کے ساتھ خارج کی گئی ہے اور پی ٹی اے کی بینچ پر اعتراض کی متفرق درخواست بھی 5 لاکھ روپے جرمانہ لگا کر خارج کر دی گئی ہے. ایبسلیوٹلی. اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی ہے کہ جسٹس بابر ستار ہیں، انہوں نے استفسار یہ کیا ہے کہ کیا ہائی کورٹ کے ججز کو بلیک میل کرنے سے ایف آئی اے کا کوئی تعلق ہے. اس پہ ایڈیشنل اٹارنی جنرل کا کہنا تھا کہ ایسا تو نہیں ہے لیکن خط میں لفظ انٹیلیجنس ایجنسیز استعمال کیا گیا ہے. جسٹس بابر ستار نے استفسار کیا کہ کیا ایف آئی اے کا ججز کے گھروں میں خفیہ کیمرے لگانے سے کوئی تعلق ہے، تو ایسے میں ان کا تعلق تو نہیں ہے، یہ کہنا تھا ایڈیشنل اٹارنی جنرل منور اقبال دگل کا. اور ایڈیشنل اٹارنی جنرل کا کہا کہ ایک پٹیشن میں ادارے کے کردار پر بات کی گئی ہے اس لیے میں کہہ رہا ہوں. تو اسلام آباد میں آڈیو لیکس کیس اور بشرا بی بی اور نجم ثاقب کی درخواستوں پر سماعت ہوئی. سو جب ہم کسی بھی ملک کی اوور آل معیشت کو ڈفرینٹ سیکٹرز میں کیٹیگرائز کرتے ہیں، اس میں زراعت کا جو شعبہ ہے وہ بڑا اہم ہے اور پاکستان کی بہت ساری ہم ڈپینڈنٹ ہیں ایگریکلچر سیکٹر پر. ہم تو ہیں نا ایگریکلچر بالکل، اور ہم تو ہیں بھی ایگریکلچر کنٹری. یہ الگ بات ہے کہ ہمیں دالیں اور بہت ساری چیزیں باہر سے منگانی پڑتی ہیں، یہ بھی بڑا ایک الگ بات ہے کہ ہم اس پہ ٹیکس نہیں دیتے. اس پہ ہاں یہ بہت سارے ایسے ایشوز ہیں. تو اب پنجاب میں جو کسان ہیں، کسان کو بھی بڑا بیک بون کہا جاتا ہے معیشت کے لیے. تو پنجاب میں گندم کی جو سرکاری قیمت ہے وہ نہ ملنے پر کسان پریشان ہیں. اب سستے داموں گندم بیچنے پر وہ مجبور ہیں جبکہ صوبائی حکومت اب تک گندم کی خریداری کا کوئی فیصلہ نہیں کر سکی ہے. تو اس حوالے سے گندم کی درآمد میں نجی شعبے کو نوازے جانے کا انکشاف کیا جا رہا ہے، یعنی کہ وہی فیصلے ہو رہے ہیں جن پر نقصان بھی ہوا ہے. ماضی میں ہم نے دیکھا اس پر بڑا شور بھی ہوا ہے. اور بتایا جا رہا ہے کہ جو غلط فیصلے تھے اس کی وجہ سے خزانے کو $1 ارب کا نقصان ہو چکا ہے. اب ہو یہ رہا ہے کہ جو سرکاری سطح پر گندم ہے وہ خریدی نہیں جا رہی ہے. اس کے خلاف پنجاب بھر میں کسان جو ہیں وہ سراپا احتجاج ہیں اور نہ صرف یہ بلکہ جو باردانے کی جو فی ایکڑ مقدار ہے اس کو بڑھانے کا بھی مطالبہ کیا گیا. سیالکوٹ، حافظ آباد، اوکاڑا، ڈسکا ہر جگہ جو ہے کسان جو ہے سڑکوں پر نکلے ہیں اور آج تو غالباً انہوں نے احتجاج کا اعلان بھی کر رکھا ہے. اچھا، اب نوٹس تو لیا ہے وزیر اعظم شہباز شریف نے اور انہوں نے جو ہے گندم کی فوری خریداری کا حکم دے دیا ہے. پاسکو کو گندم خریداری کا ہدف جو ہے 1.8 ملین میٹرک ٹن بڑھانے کی ہدایت بھی کر دی ہے. تو اب یہ معاملہ کیسے ٹھیک ہوگا اس پہ ہم بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہے پاکستان کسان اتحاد خالد محمود کھوکھر صاحب. تھینک یو سو مچ کھوکھر صاحب فار جوائننگ اس. اور ظاہر اس ایشو پہ ہم جاننا چاہیں گے کہ احتجاج بھی ہو رہا ہے، کیا مطالبات ہیں اور کیا حکومت نے اب تک یقین دہانیاں کرا دی ہیں اور ان یقین دہانیوں پہ ٹرسٹ ہے آپ لوگوں کا؟ بہت شکریہ جی. ہمارا پہلا مطالبہ ہے کہ پاکستان میں فوڈ سیکورٹی ہونی چاہیے. اس وقت پوری دنیا میں نمبر 1 پہ جو پرائرٹی ہے وہ فوڈ سیکورٹی ہے، بارڈر سیکورٹی نمبر 2 پہ چلی گئی ہے. ایسے ہی ہے. لیکن پاکستان میں زراعت کے ساتھ، پاکستان کی معیشت کے ساتھ ایک بہت بڑا اسی مد میں ایک کھلواڑ کھیلا گیا ہے
निगरान हुकूमत के वक्त में कैप्टन महमूद थे सेक्रेटरी नेशनल फूड सिक्योरिटी, उन्होंने इंटरनेशनल रेट गंदम का अचानक $550 से कम होकर $200 पे आ गया, यानी कि कराची पहुंच को 24-2500 में थी। उन्होंने प्राइवेट सेक्टर के साथ साजबाज करके एक समरी मूव की ईसीसी को, और जिसमें कैप नहीं किया गया कितनी गंदम बाहर से मंगवाई जाए, और 31 मार्च तक उसकी इजाजत थी। टोटली बदनीति पे मबनी, और वहां पे गंदम आ गई 35,87,000 टन, जिसकी हमें जरूरत नहीं थी, जबकि 1 फरवरी 2024 की नेशनल फूड सिक्योरिटी मिनिस्ट्री की रिपोर्ट के मुताबिक इनके अपने पास कुछ 44-45 लाख टन गंदम मौजूद है पिछले साल वाली, यानी कि हमें गंदम की जरूरत नहीं। एक तो $1 बिलियन का ज़र मुबादला का नुकसान हुआ, नंबर 1। नंबर 2, इन्होंने ये काम किया कि जो अपने महकमों के पास गंदम पड़ी थी, जो गवर्नमेंट ने खरीदी हुई थी काश्तकारों से पिछले साल की, उसका रिलीज रेट था 3900 रुपए, जो फ्लोर मिलों को देनी थी, वो 3900 की बजाय 4785 कर दिया गया, ताकि जो बाहर से सस्ती गंदम प्राइवेट सेक्टर ला रहा है वो मैक्सिमम पैसे कमा सके, वो ये ना खरीदे, फ्लोर मिल ये वाली गंदम ना खरीदे। तो बाहर वाली जो गंदम आई वही सेल है, अपनी गंदम पड़ी रही स्टोरों में। 150 अरब रुपए का सूद भी साथ पड़ गया महकमा फूड को और पास्को को। उससे ज्यादा जो काश्तकार का अगला नुकसान हुआ, काश्तकार का ये नुकसान हुआ जब काश्तकार को उसकी कीमत से 1000 रुपए फी मन कम, जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस हुकूमत ने तय की, उसे 1000 रुपए कम मिल रहा है, तकरीबन 800 से 900 अरब रुपया काश्तकार का उसमें लॉस हो गया, नुकसान हो गया। अब इसके नुकसान के जो आगे असरात आएंगे वो ये है कि अगली गंदम के ऊपर मेजर आपकी 2 फसलें आ रही हैं, चावल और कपास। जब काश्तकार के पास पैसे नहीं होंगे वो अगली फसलों पे इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकेगा। फिर जब अगली गंदम काश्त करने लगेगा तो वो डरा हुआ होगा, सहमा हुआ होगा कि ये रियासत, ये हुकूमत मेरे साथ तो नहीं है। काश्तकार तो ये कहने के पे हक बजाने में कि उसे पाकिस्तानी और इंसान तस्लीम नहीं किया जा रहा। अब आप ये देखें ना, माफिया कहाँ कहाँ कमा रहा है, माफिया को कहाँ कहाँ स्ट्रेंथन किया जा रहा है। आज से 2 साल पहले हमने गंदम बेची 2200 रुपए मन, एंड कंज्यूमर गरीब आदमी ने खरीदी 6000 रुपए मन। आज बात हो रही है आटा रोटी सस्ता करने की। मैं खुद चाहता हूँ रोटी 16 रुपए ना हो, रोटी 10 रुपए हो। रोटी करीब को 5 रुपए की मिलनी चाहिए। भाई मेरी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को भी तो कम करें, मेरी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को 4-5 गुना बढ़ा दिया। तो खालिद साहब, ये तो आपने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया। अब ये बताइए कि वजीर आजम ने इसमें इंटरवीन कर दिया, शहबाज शरीफ, उन्होंने नोटिस ले लिया, पास्को को हिदायत भी कर दी है कि जी खरीदारी स्टार्ट करें, वो अमल शुरू हुआ है? देखिए मैं आपको अर्ज करूं, वजीर आजम ने पहले था टारगेट था 1.4 मिलियन टन इसका पास्को का, अब वो 4 लाख टन और बढ़ा के 1.8 कर दिया। दैट्स अ पीनट्स इसके लिए। और इसके लिए एक और मसला, बहुत बड़ा मसला है जो आम आदमी को मैं काश्तकारी आपको बता सकता हूँ। मसला यह है कि मेरा जिला खानेवाल है, जिला खानेवाल में 3 तहसीलें फूड डिपार्टमेंट के पास है, 1 पास्को के पास है। अगर पास्को का टारगेट बढ़ाया जाए तो वो 1 तहसील को फायदा होगा, बाकी 3 तहसीलें तो वैसे महरूम बैठी है उससे। हमारा मकसद है, क्योंकि मेजर प्लेयर है इसमें फूड डिपार्टमेंट पंजाब, क्योंकि हमेशा पंजाब ज्यादा 40 से 45 लाख टन पंजाब खरीद करता है, ना कि वफाक खरीद करता है। वफाक ने तो 1.8 बिलियन टन पूरे पाकिस्तान से खरीद करनी है। ये नहीं कि सारी उसने पंजाब से खरीद करनी है। काश्तकार बहुत परेशान है। अच्छा। और इसके जो आगे नुकसान बहुत ज्यादा है। फिर दूसरा जो बारदाने का तरीकेकार बनाया गया, वो तरीकेकार यानी कि किसी भी कोई भी काश्तकार 6 बैग पर एकड़ ले सकता है, मैक्सिमम 6 एकड़ वाला ले सकता है। यानी कि 36 बैग, जिसके 6.5 एकड़ है, जिसके 6.5 एकड़ है वो उसमें एलिजिबल नहीं है। अच्छा, यानी कि जिस काश्तकार, मेरी एक बात सुनो, जिस काश्तकार के पास खोता रेडी है वो गंदम लेके जा सकता है 25 से 36 बैग। जो ट्रैक्टर ट्राली वाला काश्तकार है, जो मुल्क की खिदमत कर रहा है, वो ये गंदम जाकर नहीं दे सकता। लेकिन मैं आपको आखिरी खबर देना चाहता हूँ, मेरे साथ रात और रब्ता किया, हुकूमती लेवल पे रब्ता किया गया, मुझे यकीन दिलाया गया कि आज इसमें वो को बेहतरी लाएंगे, आज इस पे कोई ऐलान करेंगे, खरीदारी का अनाउंसमेंट करेंगे। लेकिन अगर वो खरीदारी करते हैं हम वेलकम करेंगे। अगर उन्होंने खरीदारी ना की तो फिर मैं वाज़ेह बताना चाहता हूँ कि फिर हम पाकिस्तान के जो काश्तकार है ना, हमने आज तक वो काम नहीं किया जो ताजरों ने किया। ताजर शटर डाउन करते हैं, कलम छोड़ हड़ताल करते हैं, सनतकार इंडस्ट्री बंद करते हैं। हमें मजबूर ना किया जाए कि हम शहरों का दूध, सब्जी, फ्रूट, गंदम हर चीज बंद कर दे। लेकिन हमें खौफे खुदा है, हम अल्लाह से डरते हैं, क्योंकि उम्मीद करते हैं कि उस हद तक इसकी नौबत ना आए। खालिद साहब, उम्मीद ये करते हैं, क्योंकि आपने खुद ही कहा कि यकीन दहानी करा दी है, तो देखते हैं। वैसे आज डेडलाइन भी है जो जो किसान इत्तेहाद वालों ने दी हुई है, तो देखते हैं क्या होता है। थैंक यू सो मच, खालिद हमारे साथ मौजूद थे। सो ये मामलात हैं और इन पर जी देखना ये कि हुकूमत कितने फौरी एक्शन लेती है
اور نہیں تو جس طرح تاجروں نے کیا تھا اس طرح یہ لوگ بھی کر سکتے ہیں. ایبسلیوٹلی. اچھا ہم اپنے شو سے ان لوگوں کو بھی یاد کرتے ہیں جو کہ پاکستان کی شناخت دنیا بھر میں بنے اور ان کے چلا. اس کی میں مثال دیتا ہوں پھر ہم شو کلوز کرتے ہیں. ابھی اس سے پہلے جو گیسٹ تھے انہوں نے ایک لفظ کہا تھا کھوتا ریڈی. وہ پتہ ہے آپ کو کیا ہوتا ہے؟ گدھا گاڑی اس کو کہتے ہیں. تو گدھا گاڑی اردو میں اور کھوتا ریڈی, اسی سے کتنی زیادہ ڈفرینس جو ہے وہ کریٹ ہو جاتا ہے. تو آج کے شو سے ہم آپ سے اجازت لیتے ہیں. ایک لفظ ہم نے آج سیکھ لیا پنجابی کا. فیصل سے اور بھی ہم مزید آگے آنے والے دنوں میں سیکھتے رہیں گے. اپنا خیال رکھیے گا. تب تک کے لیے, کب تک کے لیے, کل تک کے لیے آپ سے اجازت. اللہ حافظ.